नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। कल हमने तलाक का पढ़ा बहुत डिटेल के साथ, और इसमें आपने देखा कि अल्लाह ताला ने कितने हुकूक बयान किए हैं ख़वातीन के लिए, और वो इतनी परफेक्शन हर लिहाज से किसी भी मज़हब में नहीं है जितनी कि अल्लाह ताला एक एक चीज़ का वजाहत करने में रखते हैं ख्याल। तो अल्लाह ताला ने जो आखिरी हमने कल आयत पढ़ी थी उसमें ये था कि अपनी बीवियों के लिए ये नसीहत करके जाओ कि कम से कम 1 साल तक उनके ससुराल वाले या जो भी हैं उनको घर से निकलने के लिए बिल्कुल भी ना कहें, और 1 साल तक उनका जो नानो नफका है वो जरूर उनको दें, इला ये कि वो खुद घर को छोड़ना चाहें। कोई और अपने लिए बेस्ट ऑप्शन अगर पा रही हैं या निकाह कर रही हैं या शादी कर रही हैं तो उनको फिर आसानियां पैदा करो, उनके लिए मुश्किलात ना करो। और यही मामला अल्लाह ताला कहते हैं कि मुतल्लकात है, यानी उन ख़वातीन के लिए जिनको तलाक देते हो फिर उनको इद्दत भी घर में करो, और इद्दत के दौरान उनका खाना पीना पहनना ओढ़ना तुम्हारी जिम्मेदारी है, और इसी तरह अल्लाह ताला तुम्हारे लिए अपने अहकामात को वाज़ेह करता है। शायद के तुम अकल हासिल कर। अब जो हमने आयत पढ़नी है वो है जी 243 नंबर आयत, और इसमें जो है वो जिहाद के लिए मुसलमानों के अंदर हौसला, बहादुरी, आज़्म पैदा करने के लिए अल्लाह ताला ने कहा कि इस्लाम ने जंग और लड़ाई हम पर मुसल्लत नहीं की, लेकिन होता यह है कि जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में था कि सारे कुरैश और सारे मुनाफिकीन साजिशें करते थे कि इस्लाम को ख़त्म किया जाए। तो फिर अल्लाह ताला ने कहा कि दुश्मनों का मुकाबला करने के लिए मुसलमानों की तादाद भी होनी चाहिए, तैयारी भी होनी चाहिए, और असलहा भी होना चाहिए मुसलमानों के पास। अपने दौर का जदीद तरीन जो असलहा है वो मुसलमानों के पास होना चाहिए। यहाँ अल्लाह ताला एक हवाला दे रहे हैं जो एक दफ़ा एक जंग हुई थी अ, बनी इसराइल की हिस्ट्री के अंदर, और ये इसका जिक्र है कि इनका एक नबी था बनी इसराइल में, सेम्युएल नबी। ठीक है, सेम्युएल नबी से इन्होंने कहा कि हम चाहते हैं कि दुश्मन हमारे आसपास जो हैं वो हमें घेरे रखते हैं, तो हमारे लिए जो है ना वो कोई ट्रेनिंग होनी चाहिए, कोई सिपा सालार होना चाहिए। तो सेम्युएल नबी ने इनको ये कहा, आगे सारा हिस्ट्री आ रही है, उनको कहा कि अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए तालूत को सिपा सालार मुकर्रर किया है। वो एक ताकतवर, बहादुर और समझदार आदमी है। उन्होंने कहा कि नहीं, ये कैसे हो सकता है। प्लीज आवाज बंद कर दीजिए, मेरी रिक्वेस्ट है, अपने जो माइक है वो बंद कर दीजिए। असल में मुझे मसला नहीं, सुनने वालों को बहुत मसला होता है। तो सेम्युएल नबी ने जब ये बात कही तो उन्होंने कहा कि ले, ये कैसे हो सकता है, क्योंकि सेम्युएल जो तालूत था वो सब 12 कबीले थे बनी इसराइल के, उनके सबसे छोटे कबीले, कमजोर कबीले, फाइनेंशियली कमजोर कबीले का वो आदमी था, और इनके अंदर बड़ी हकारत थी उनके लिए। वो बिन्यामीन के कबीले से था। बिन्यामीन का तारुफ आप लोगों को अगर हो तो वो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का सबसे छोटा भाई था, और उसके लिए इन्होंने कहा कि हम तो इतने छोटे कबीले और कमजोर कबीले के आदमी को अपने ऊपर कैसे हम सुपीरियर देख सकते हैं। तो सेम्युएल नबी ने उनसे कहा कि ये अल्लाह ने मुकर्रर किया है, अल्लाह ने इसको मुकर्रर किया है, और तुम यकीन रखो इस पर खिलाफवर्जी ना करो, इसके जरिए अल्लाह ताला तुम्हें बड़ी कामयाबी देगा।
फिर उसके बाद ये है कि एक इनकी ये जब जिहाद के लिए जा रहे थे, तो इनके जो सिपह सालार था, उन्होंने अल्लाह ताला ने इनकी एक आज़माइश रखी कि इनमें कौन-कौन है जो मेरे अहकामात को फ़ॉलो करता है और साबित कदमी का मुताबिक। तो उन्होंने ये कहा कि हम जब जा रहे हैं तो रास्ते में एक दरिया आएगा और तुम्हारी आज़माइश ये है कि तुमने यहाँ से पानी नहीं पीना। और अगर बहुत भी प्यास लगी है तो 1-2 घूँट पी लेना, 1 चिल्लू पी लेना, लेकिन ज़्यादा पानी ना पीना। ये अल्लाह ताला जज करते हैं लोगों के सब्र, इस्तिकामत को इन छोटे-छोटे वाक़यात से। तो उन्होंने क्या किया कि जब वो उस दरिया के पास पहुँचे, तो इन्होंने बहुत पेट भर के पानी पिया, सवाए चंद लोगों के। तो पानी पीने के नतीजे में वो उनको इतनी कमज़ोरी हो गई कि वो वहाँ से हिल भी नहीं सकते थे। ये अल्लाह ताला ने इनके साथ किया। और अब हम इसका सिलसिला आगे चलाते हैं और जहाँ वज़ाहत की ज़रूरत होगी वो इंशाअल्लाह मैं करूँगी। तो अब ये अल्लाह ताला जो वाक़या बयान कर रहे हैं मुसलमानों के सामने, सहाबा के सामने, वो बनी इस्राइल के एक वाक़ये से कर रहे हैं। अलम तरा इलल लज़ीना ये आप ये देखिए कि सूरह बकरा को समझने के लिए बनी इस्राइल की ये हिस्ट्री को जानना बहुत ज़रूरी है, जो मैं जब सामने आती है वक़्तन-फ़वक़्तन तो मैं आपको बताती रहती हूँ। बनी इस्राइल की हिस्ट्री, उनका रवैया, उनका जो बिहेवियर है, उनको समझना बहुत ज़रूरी है। तो वो अलम तरा इलल लज़ीना ख़रजू मिन दियारिहिम वहुम उलूफ़ुन हज़रल मौत। क्या ए लोगों तुमने नहीं देखा उन लोगों को जो अपने घरों से निकले और हालाँकि वो हज़ारों की तादाद में थे। ठीक है, वो हज़ारों अल्फ़ की जमा उलूफ़, वो हज़ारों की तादाद में थे और वो मौत से डर रहे थे। तो इन्होंने मौत के डर से अपने घर छोड़कर उनसे वो निकल पड़े हुए। इस पर अल्लाह ताला ने फरमाया कि फ़का फ़क़ाल लहुमुल्लाहु मूतू, अल्लाह ताला ने कहा जाओ मरो, यानी जाओ मरो, जाओ जो तुम्हारा हाल बनता है, जिस हाल में तुम नाकामियों में तुम खुश हो, तो तुम करो। तुम अहयाहुम यानी उनको अल्लाह ताला ने बेहिम्मत कर दिया। मूतू का मतलब है कि जाओ, असल मौत ज़िक्र नहीं है, यानी जाओ दफ़ा हो जाओ, तुम जगह-जगह मेरी नाफ़रमानी करते हो। तो फिर अल्लाह ताला ने उनको दोबारा से ज़िंदगी दी और वो इस नाकामी की हालत में कई साल तक रहे। फिर अल्लाह ताला ने उनको ज़िंदगी दी, यानी अल्लाह ताला ने एक सिपह-सालार मुकर्रर किया इनके अंदर और अल्लाह ताला ने समीउल नबी को भेजा इनकी तालीम और तरबियत के लिए। इन्नल्लाह लज़ू फ़ज़लिन अलन नास, बेशक अल्लाह ताला अपने लोगों पर बहुत फ़ज़ल करते हैं। वलकिन्ना अक्सरन नासि ला यशकुरून, लेकिन लोगों की अक्सरियत जो है वो शुक्रगुज़ार नहीं होती। अल्लाह ताला की जो नाफरमान लोग हैं, इनमें से वो अल्लाह ताला का शुक्रिया अदा करना ही नहीं चाहते। तो कुरान मजीद ने यहाँ जो मूतू का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है, वो असल मौत के लिए नहीं किया। ये ऐसे ही होता ना, जैसे हम अपनी ज़ुबान में कहते हैं, जाओ फिर, मरो, नहीं करना चाहते तो ना करो। इसी उसलूब में अल्लाह ताला ने इंतहाई बेज़ारी और कराहत का जो रवैया है, वो इख्तियार किया। फिर अल्लाह ताला ने इनकी तरबियत फरमाई और अल्लाह ताला ने इनके अंदर समीउल नबी को भेजा और ये कहा कि जो तालूत का इनके लिए सिपह सालार मुकर्रर करना है, ये अल्लाह की तरफ से है और इसकी निशानी ये है कि वो जो तुम्हारा संदूक, ठीक है, संदूक जो इनके तबरक़ात हैं जिसके अंदर हज़रत मूसा और हज़रत हारून की चीज़ें हैं, जिसका ज़िक्र अभी भी आता है ना, कि वो ये समझते हैं कि ये जो दीवारें गिरिया है, इसके नीचे बैतुल मक़दस के किसी जगह नीचे ये बॉक्स हमारा पड़ा हुआ है और वो जो हमारा एक आएगा जिसका ये इंतज़ार कर रहे हैं अपने जिस इमाम का, जिसको कहा जाता है कि वो दज्जाल है, दज्जाल को अपना मसीहा ये समझते हैं कि दज्जाल आएगा और आके हमारी मदद करेगा और हमारा जो खोया हुआ बक्सा है वो निकालेगा
اور ہم دنیا کے اندر ایک بڑی امت بن کر ابھریں گے۔ تو یہ دجال کو اپنا مسیحا کہتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے وجود کو نہ اس وقت تسلیم کرتے تھے اور نہ ابھی بھی تسلیم کرتے ہیں حضرت عیسیٰ کے وجود کو، کہ یہ اللہ کی طرف سے ہمارا نبی نہیں تھا، یہ غلط بیانی کر رہا ہے۔ اور اسی وجہ سے انہوں نے حضرت عیسیٰ کو رومیوں کے ذریعے پکڑوا کر اپنی دانست میں انہوں نے صلیب دلا دی تھی، یہ ان کی جرت تھی۔ تو پھر اس کے بعد آپ یہ جو انتظار کر رہے ہیں دیوار گریا کے پاس، تو یہ کر رہے ہیں کہ اللہ ہمارے جو مسیحا ہے اس کو بھیجنا، اور وہ آ کر ہماری مدد کرے گا۔ تو یہ وہ اس بکسے، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اس زمانے میں اس بکسے کو جو ہے فلسطی قوم جو تھی وہ اٹھا کر لے گئی۔ جب ان کے اوپر حملہ کیا تو ان کے اس بکسے کو، جس کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ جب ابھی بیت المقدس نہیں بنا تھا، کیونکہ بیت المقدس تو حضرت داؤد علیہ السلام اور حضرت سلیمان نے بنایا تھا، تو اس سے پہلے یہ اس کو سامنے رکھ کر نمازیں پڑھا کرتے تھے، اس کو اپنا قبلہ بنایا ہوا تھا، اور جو بھی دعا، جو بھی مسئلہ ہوتا تھا وہ اپنے بکسے کو سامنے رکھ کے کرتے تھے، کہ ان کا خیال تھا کہ اس میں نبیوں کی چیزیں ہیں۔ تو ان کا جو یہ والا بکسا ہے وہ فلسطینیوں نے جب ان کے اوپر حملہ کیا تو وہ ان سے چھین کر لے گئے، اور اللہ تعالیٰ نے کہا کہ سمیول نبی کے اللہ کی طرف، سمیول سپہ سالار، سوری، سمیول نبی تھا، طالوت کا اللہ کی طرف سے مقرر ہونے کی نشانی یہ ہے کہ تمہارا جو بکسا ہے وہ خود بخود تمہارے پاس چلا آئے گا، ٹھیک ہے، وہ تمہارے پاس اور یہ اللہ کی طرف سے یہ معجزہ ہوگا کہ طالوت کو بالکل صحیح اللہ تعالیٰ نے اپوائنٹ کیا ہے۔ لہذا وہ جو فلسطی ان کا باکس چھین کر لے گئے تھے، تو فلسطینیوں کے اندر یہ ہوا کہ ان کے اندر وبائی بیماریاں پیدا ہو گئی، طرح طرح کی بیماریاں، ناکامیاں، نحوست پیدا ہو۔ تو انہوں نے یہ سوچا کہ یہ ساری نحوست اور ناکامیاں اس بکسے کی وجہ سے ہے، اس کو ہم واپس لوٹا دیتے ہیں۔ تو لہٰذا انہوں نے ایک جو ہوتا نا چھکڑا، چھکڑا سمجھتے ہیں آپ، کاٹ اس زمانے میں جو ہوتا تھا جس کے آگے دو بیل لگے ہوتے تھے، اس پہ وہ بکسا لگا کر انہوں نے ان کو چھوڑ دیا، اور وہ جو بیل تھے، جو کاٹ تھا، وہ بھاگتا بھاگتا سیدھا بنی اسرائیلیوں کے پاس پہنچا، اور وہ اس بات پر بڑے خوش ہوئے کہ ہمارا جو کھویا ہوا بکسا تھا وہ ہمیں مل گیا۔ تو تب وہ طالوت کی پیروی کرنے کے لیے تیار ہوئے اور اس کی تربیت میں رہے۔ تو یہ سارا جو ہے نا یہ اسی کا ذکر ہے۔ صفیہ آپ کچھ کہہ رہی ہیں آپ کی؟ اچھا سوری، ہاں جی پلیز بند کر جی۔ تو یہاں یہ ذکر ہے الم ترا الی الذین خرجوا من دیارہم وهم اولوف حذر الموت، تو کیا تم نہیں جانتے ان کا یہ معاملہ جو اپنے گھروں سے نکلے جبکہ وہ ہزاروں کی تعداد میں تھے، جہاد کے ڈر سے۔ اللہ نے کہا کہ جاؤ پھر مرو، مرو حقیقی معنوں میں نہیں، میں بار بار کہہ رہی جو زوال میں پڑھنا ہے پڑھو، پھر جاؤ۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ان کے اندر سمیعون نبی کو بھیجا اور طالوت کو بھیجا، جس نے ان کے اندر دوبارہ ہمت، عظمت پیدا کیا اور ان کی تربیت کی۔ ان اللہ لذو فضل علی الناس، بے شک اللہ تعالیٰ تو اپنے انسانوں پر بہت رحم کرنے والا ہے، لیکن لوگ اس بات کو جانتے ہی نہیں، اور لوگوں کی اکثریت جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی شکر گزار نہیں۔ فقاتلوا فی سبیل اللہ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ، لڑو اللہ کی راہ میں، جب کوئی زمین میں فساد پیدا کرنے کے لیے کھڑا ہوتا ہے اور خدا کے لوگوں کی زندگیوں کو تنگ کرتا ہے، تو اے مسلمانوں اٹھو، پھر تم بھی اللہ کی راہ میں ان کمزور اور ضعیف لوگوں کی مدد کے لیے اٹھو۔ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ، اور جان رکھو کہ اللہ تعالیٰ تمہیں کبھی بھی ایسا نہیں ہوگا کہ تمہاری کسی عمل پر خدا تمہیں ریوارڈ نہ دے۔ اللہ تعالیٰ ایک ایک چیز کو سنتے ہیں اور جانتے ہیں۔ آگے اللہ تعالیٰ اب وہی والی بات کہہ رہے ہیں کہ جو بہت ہی خوبصورت بات ہے، کہ یہاں تو قرض کے جہاد کے معاملے میں اللہ تعالیٰ بات کر رہے ہیں کہ آپ جہاد کے معاملے میں لے کر آئیں اپنے گھر کی چیزوں کو، اپنی
इस्तेमाल की चीज़ों को, तलवारों को, घोड़ों को, खाने-पीने की चीज़ों को। और याद रखो कि अल्लाह की राह में तुम जो भी खर्च करोगे, वो तुम्हें वापस लौटाया जाएगा। इसलिए अल्लाह की राह में हम जो भी खर्च करते हैं, अल्लाह ताला ने उसे कर्ज़े हसना कहा है। आप अल्लाह की राह में ज़कात, सदक़ात, खैरात कोई भी नाम उसको देते हैं, अल्लाह ताला ने उसको कर्ज़े हसना यानी बेहतरीन कर्ज़ कहा है। अल्लाह ताला ने और ये कहा है कि इसको कई गुना बढ़ाकर वापस लौटाना मेरी ज़िम्मेदारी है। और ऐसा बिल्कुल होता है। आप सब लोगों ने इसको आज़मा कर देखा होगा कि आप कभी भी ऐसा नहीं होता कि आपकी कोई ज़रूरत हो और अल्लाह ताला की तरफ से उसकी गैबी मदद ना आ जाए। अल्लाह ताला कहते हैं मन ज़ल्लज़ी युक़रिदुल्लाह क़र्ज़न हसना फ़युदाइफ़हु लहू अदआफ़न कसीरा। कौन है जो अल्लाह की राह में उठ खड़ा हो और अल्लाह को कर्ज़ हसना दे, तो अल्लाह उसको कई गुना बढ़ाकर वापस ना करे। ये ऐसे मोजज़ात होते हैं। आखिरत का वादा तो रब्बे कायनात ने किया ही है, लेकिन वो दुनिया में भी अपने अच्छे लोगों की मदद ज़रूर, उनकी अल्लाह ताला की तरफ से अच्छे लोगों की ज़िंदगियों में भी बाज़ औक़ात मोजज़ात आते हैं अल्लाह की मदद की सूरत में। अल्लाह ताला ही है जो तुम्हें रिज़्क़ को तंग भी करता है और कुशादा भी करता है। तुम नहीं अपने लिए रिज़्क़ पैदा करते, अल्लाह ही है जो तुमको वापस देता है और तंग भी कर सकता है और खुशहाल भी कर सकता है और तुम लोगों को अल्लाह ही की तरफ लौटाया जाएगा, ठीक है? और तुमने मूसा के बाद बनी इसराइल के सरदारों को नहीं देखा जब उन्होंने एक नबी से कहा कि आप हमारे लिए एक बादशाह मुकर्रर करें ताकि हम उसके हुक्म पर अल्लाह की राह में जंग करें। इस पर नबी ने कहा ऐसा ना हो कि तुम पर जिहाद फर्ज किया जाए और फिर तुम जिहाद ना करो। ये बनी इसराइल की हिस्ट्री है जो मैंने अभी ब्रीफ की है। और वो बोले हम क्यों अल्लाह की राह में जिहाद ना करें जबकि हमारे घरों और हमारे बच्चों से दूर निकाल दिया गया। लेकिन हुआ यही कि जब इन पर जिहाद फर्ज किया गया तो उनमें से थोड़े लोगों को छोड़कर बाकी सारे फिर गए। और हकीकत ये है कि अल्लाह इन ज़ालिमों से खूब वाकिफ़ है। और उनके इस मुतालबे पर उनके नबी ने इन्हें बताया कि अल्लाह ने तालूत को तुम्हारे लिए बादशाह मुकर्रर किया। बोले इसकी बादशाही हम पर किस तरह हो सकती है जबकि हम इस बादशाही के इससे ज़्यादा हकदार हैं। यानी 12 कबीलों में अल्लाह ताला ने ये कहा कि बिन्यामीन के कबीले के जो तालूत हैं उनको मुकर्रर किया जाए, तो इस पर उन्होंने एहतजाज किया। और वो कोई दौलतमंद आदमी भी नहीं। नबी ने जवाब दिया अल्लाह ने उसको तुम पर हुकूमत के लिए मुंतखब किया और इस मकसद के लिए उसे इल्म और जिस्मानी ताकत दोनों अता की हैं। और ये सल्तनत अल्लाह की है। अल्लाह अपनी ये सल्तनत अपनी हिकमत के मुताबिक जिसको चाहे बख्श दे। तो मामलात को अपनी तंग नजरी से देखते रहो। अल्लाह बड़ी वुसअत रखने वाला और हर चीज से वाकिफ। और उनके नबी ने उनके लिए मजीद वजाहत की कि अल्लाह की तरफ से उसके बादशाह मुकर्रर किए जाने की ये निशानी है कि वो तुम्हारा संदूक जिसे दुश्मनों के हाथों से निकल कर तुम्हारे पास आ जाएगा और जिसमें तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से तुम्हारे लिए हमेशा सकीनत रही है। सकीनत का मतलब है सुकून और इत्मीनान रहा है। और जिसमें वो यादगारें भी हैं जो मूसा और हारून की औलाद ने तुम्हारे लिए छोड़ी हैं, उसे फरिश्ते उठाए हुए होंगे। और इसमें एक बड़ी यकीनन निशानी है तुम्हारे लिए अगर तुम मानने वाले हो तो। बहुत बड़ी निशानी है। तो जब बनी इसराइल की हुकूमत संभालने के बाद तालूत फौजें लेकर निकले तो उन्होंने लोगों को बताया कि अल्लाह का ये फैसला है कि वो एक नदी के जरिए से तुम्हें आजमाएगा। इसकी सूरत ये होगी कि इसका पानी पिएगा वो मेरा साथी नहीं और जिसने इस नदी से कुछ न चखा वो मेरा साथी। हाँ, मगर अपने हाथ से 1-2 चिल्लू पानी के पी ले तो पी ले, लेकिन पेट भरकर पानी नहीं पीना। लेकिन हुआ ये कि उनमें से थोड़े लोगों के सिवा बाकी सब ने नदी का पानी पी लिया। फिर जब तालूत उसके पार उतरे, नदी के पार गुज़र गए और उनका लश्कर भी, तो उन्होंने ये गुमान किया तो उन्होंने उन्होंने कहा कि हम तो आज जालूत के लश्कर का मुकाबला नहीं कर सकते। जो अपोजिट फौज थी, उसके सिपह सालार का नाम जालूत था, ठीक है? अब आपने दोनों के नाम मिलते-जुलते हैं और ये इब्रानी के नाम हैं, तो आपने इसको याद रखना है। तालूत बनी इसराइल का सिपह सालार और बादशाह था और जालूत जो है वो फिलिस्तियों का सिपह सालार और उनका पहलवान था। और जैसे आपको ये पता है कि
जब जंग होती थी पहले ज़माने में, आप में से जो क्लासिकल मूवीज़ को देखते हैं वो अंग्रेज़ी या दूसरी, तो उसमें पहले पहलवानों का मुकाबला होता था। दोनों लश्करों के पहलवान आपस में पहले लड़ते थे। तो उसमें ये हुआ कि जालूत जो है वो बहुत ऊँचा, लंबा और ताकतवर था, जो अपोज़िट फ़ौज थी। उसके मुकाबले के अंदर इनके अंदर से जो भी बंदा आता, वो मर जाता था। वो इतना ताकतवर। अब ये भी मैं आपको हिस्ट्री बता रही हूँ। तो क्या हुआ कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम जो थे, वो बकरियाँ चरा रहे थे, 13-14 साल के थे। अभी नबी नहीं बने थे। बकरियाँ चरा रहे थे, उन्होंने जब देखा, वो अपने भाइयों के लिए खाना लेकर आए थे, बनी इसराइल के फ़ौज में उनके 2 भाई भी थे। तो उन्होंने जब देखा कि जालूत पहलवान के मुकाबले में कोई भी नहीं टिक रहा, उसका मुकाबला कोई भी नहीं कर रहा, तो वो गया तालूत के पास और जाकर कहा कि एक मौका मुझे भी दीजिए। सबने कहा, ये तो छोटा-सा बच्चा है 13-14 साल का, ये क्या मुकाबला करेगा, ये तो जा मरेगा। उसने कहा कि मुझे आप एक चांस तो दें। तो उन्होंने कहा कि ठीक है, अगर तुम अपनी जान के खिलाफ हो तो ठीक है, तुम करो। तो वो हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने अपने गुलेल को पकड़ा और अपनी गुलेल में एक पत्थर बड़ा साइज़ का रख के, तो निशान, अच्छा, इससे पहले दाऊद ने कहा तालूत को कि मैं मुझे अल्लाह ने वो ताकत दी है कि मैं शेरों और चीतों के जबड़े चीर देता हूँ। इतनी ताकत मेरे पास है कि मैं शेरों और चीतों का और जंगली वहशी जानवरों को पकड़ कर मैं उनके जबड़े तोड़ देता हूँ हाथ से। तो मुझे तुम मौका दो। तो हज़रत दाऊद ने अपनी गुलेल के अंदर एक भारी पत्थर रखकर जालूत की पेशानी पे मारा, ये वाली। वो उसकी पेशानी की किसी ऐसी नर्व पे जाके लगा कि वो जालूत वहीं पर ज़मीन पे गिर गया और मर गया। तो तब जो तालूत था, जो उनका सिपहसालार था बनी इसराइल का, और सारी फ़ौज उनसे बड़ी मुतासिर हुई और इनको अपनी फ़ौज में शामिल कर लिया। और फिर आहिस्ता-आहिस्ता जो उनकी सलाहियतों को देखा, तो फिर एक दिन हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम बादशाह बन गए और फिर इनके बेटे सुलेमान बादशाह बने। इन दोनों बाप और बेटे को अल्लाह ताला ने बड़ी ज़बरदस्त सलाहियतें दी। आप कुरान मजीद में पढ़ेंगे, बहुत ज़बरदस्त सलाहियतें इनको दी थी। अल्लाह ताला ने कि ये परिंदों की, ये जानवरों की बोलियां को समझते थे और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के ज़रिए में इनकी सल्तनत को बड़ा उरूज मिला। और हज़रत सुलेमान को भी तो आप सब लोग जानते हैं कि उनके लिए उनके लश्कर के अंदर जिन भी थे, परिंदे भी थे, हर तरह की चीज़ें मौजूद थी और उनको भी अल्लाह ताला ने बड़े मोजज़ात अता किए थे। तो क्या हुआ कि जब उनमें ऐसा हुआ कि उन्होंने ये कहा कि बस हम पानी पी लिया और उन्होंने कहा कि हम में अब चलने की हिम्मत नहीं है। तो उनके नबी ने कहा कि कम मिन फ़ियातिन कलीलतिन गलबत मिन फ़ियातन कसीरतन बिइज़्निल्लाह। देखो, तादाद लोगों की आपको कामयाबी नहीं देती। तादाद नहीं देती, आपका अज़्म और हौसला, इस्तिकामत आपको कामयाबी देती है। और तारीख के अंदर कितने ऐसे वाक़यात हैं कि जब लोगों की तादाद बहुत कम थी और अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों के ज़रिए उनकी मदद की। जैसे हमारी अपना जंग बदर के मौका पर हुआ। तो अल्लाह ताला जो है वो सब्र करने वालों के साथ है, लेकिन जब इनका जालूत और उसके लश्कर के साथ अ, आमना-सामना हुआ, तो जो उनमें लड़ने वाले अच्छे लोग थे, उन्होंने ये बात कही कि ऐ परवरदिगार, हम पर सब्र को उंडेल दे। अफ़रीक का मतलब है उंडेल दे, हमारे ऊपर यानी इतना ज़्यादा हमें सब्र अता कर कि बस हम सरापाए सब्र हो जाएँ। यानी ये नहीं कहा कि सब्र की तौफ़ीक दे, बल्कि कहा कि हम पर उंडेल दे और हमारे इक़दामात को साबित कदम रखना और हमें मदद करना अ, काफ़िर कौम के मुकाबले में। चुनाचे उन्होंने अल्लाह के हुक्म से अपने दुश्मन को शिकस्त दी। यानी बनी इसराइल के लश्कर ने जालू तालूत के साथ मिलकर उन्होंने लश्कर जो है उसको हरा दिया और दाऊद ने जालूत को कत्ल कर दिया। ये अभी मैंने आपको डिटेल बताई है कि क्या हुआ, क्योंकि कुरान मजीद में तो सिर्फ इशारा है। वो उसकी डिटेल ये है कि उन्होंने उनको पत्थर मारा
تو وہ وہیں پہ جالوت، اب جالوت اور تالوت کے نام چونکہ ملتے ہیں تو آپ نے اپنے ذہن میں رکھنا ہے کہ تالوت جو ہے وہ بنی اسرائیل کا تھا اور جالوت جو ہے وہ مد مقابل فوج کا تھا۔ اللہ تعالیٰ اپنی بادشاہت اور حکمت عطا کرتا ہے جس کو چاہتا ہے، اور اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے اپنا علم دیتا ہے۔ اور دنیا میں ظلم و ستم کو اگر اللہ تعالیٰ لوگوں کے ذریعے دور نہ کرتا تو زمین فساد سے بھر جاتی۔ تو اللہ کا معاملہ ہے کہ جب کسی جگہ پر فساد بہت بڑھنے لگ جاتا ہے، اللہ کسی نہ کسی طریقے سے اس فساد کو دور کرتے ہیں اپنے لوگوں کے ذریعے سے۔ لیکن جو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اللہ ذو فضل علی العالمین، اللہ تعالیٰ بڑے فضل و کرم کوکب آواز کٹ کرنے رہی والے ہے، ہیں۔ اور یہ چیز آواز کٹ رہی ہے آپ کی۔ چلیں چیک کر لیں ذرا تھوڑی دیر، تو سب کو پرابلم نہیں، میری ہمارے ٹھیک آ میرے رہی تو ہے؟ پوری آ رہی ہے، میرے تو بالکل ٹھیک آ رہی ہے۔ ہمیں بھی ٹھیک آ رہی ہے، آپ کے نیٹ میں ہمیں بھی مسئلہ آ ہے۔ رہی، رضوان ہمیں جی بھی آ آپ رہی۔ ذرا اپنا چیک کر کے نیٹ چیک کر کے دیکھیں۔ کسی میں سے زیادہ صحیح آ رہی۔ آپ اپنا ذرا جگہ چینج کر کے دیکھیں۔ اچھا جی، ورنہ پھر آپ اگر تو پھر میں آپ کے ساتھ ریکارڈنگ شیئر کر دوں۔ اچھا جی، تو اللہ تعالیٰ نے یہ کہا کہ اگر زمین میں فساد، اب آ رہی ہے بینا جی آپ کو؟ اب صحیح آ رہی ہے؟ آ رہی مطلب آ رہی ہے مگر بیچ بیچ میں سے کٹ رہی ہے تھوڑی سی، میں یہ کہہ رہی ہوں، میں یہ نہیں کہ مکمل نہیں آ رہی ہے، کہیں کبھی کبھی کٹ جاتی ہے بیچ میں سے، ابھی تو صحیح آ رہی ہے۔ اچھا، یہ وہ ہماری جو ہے کون ہے وہ کہہ رہی ہیں کہ مجھے صحیح آ رہی ہے۔ اچھا جی، اللہ تعالیٰ نے پھر کہا کہ میں اللہ تعالیٰ جہان والوں پر بڑا فضل کرنے والا ہے، تو یہ جہان کائنات جمع استعمال ہے، عالمین جو ہے یہ جمع ہے۔ تو اللہ تعالیٰ وہی والی بات ہے نا کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میں نے 7 زمینیں 7 آسمان پیدا کیے ہیں، اور جو اللہ تعالیٰ کی کرامتیں اور پاور اور اتھارٹی کو دیکھتے ہیں تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ ان کائناتوں کے اندر ہو سکتا ہے کہ ہماری طرح کی کچھ اور دوسری بھی مخلوقات ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا تلک آیات اللہ نتلوها علیک بالحق، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ اللہ تعالیٰ جو تمہیں بتا رہے ہیں یہ بالکل سچے واقعات ہیں، ان کے اندر کوئی شک نہیں۔ اور یہ بھی بات ہے کہ جہاں اللہ ان کی ہسٹری کو ڈسکس کر رہا ہے وہاں یہ بھی کہہ رہا ہے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اللہ تعالیٰ کے بھیجے ہوئے رسولوں میں سے ہیں، کوئی عام انسان نہیں ہے، آپ کو اللہ تعالیٰ نے مقرر کیا ہے اور آپ اللہ تعالیٰ کے رسول ہیں۔ اور اللہ، یہ سارے رسول تھے، ہم نے بعض کو بعض پر فضیلت۔ اب یہاں پر اپنا کانسیپٹ کلیئر کر لیں کہ ہم لوگ کہتے ہیں کہ صرف میں کلیئر کرنے کے لیے بات دہراتی ہوں، ورنہ مجھے بھی اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت محبت ہے۔ میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کی سیرت، کردار، ان کا جو مقام ہے، میں اس کو بہت زیادہ پیار، محبت، دل کے احترام سے دیکھتی ہوں۔ لیکن ہمارا اللہ ہمارے کانسیپٹ کو کلیئر کرتا ہے اور یہ بات کہتا ہے کہ جیسے ہم لوگ جو بے خبر ہوتے ہیں قرآن کے میسج سے، تو ہم لوگ اس میں بڑی محبت سمجھتے ہیں کہ ہم کہیں کہ یہ کائنات ہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی، تو یہ صحیح بات نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، آپ نے پورے قرآن میں دیکھا تو یہ جملہ قرآن مجید کہیں بھی اس کو اپریشیٹ نہیں کر رہا۔ اور یہاں پر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میں نے دنیا کے اندر جتنے بھی رسول بھیجے، کسی کو کسی حیثیت سے برتری ہے تو کسی کو کسی حیثیت سے، ہر نبی کو، ہر رسول کو دوسرے رسول کے مطابق اللہ تعالیٰ نے کوئی نہ کوئی برتری دی ہے۔ اس لیے ان کی قوموں کا یہ رویہ نہیں بنتا کہ وہ باقی نبیوں کو چھوٹا ثابت کرے اور اپنے نبی کو کے بارے میں ایگزیجریشن کرے۔ یہ رویہ بہت سارے لوگوں کا ہوتا ہے لیکن اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں یہ سارے رسول ہیں جن میں سے ہم نے بعض کو بعض پر فضیلت دی، ان میں سے کسی سے اللہ نے بات یہ کسی اور نبی سے بات، اللہ سے اللہ تعالیٰ
अब आवाज कट रही है। अब तो हमारी भी कट रही है, सही से हमारी भी कट रही है, आप लोग अपनी जगह बदल के देखिए। और फिर हमारी भी कट रही है कौकब, पहले क्लियर थी। जी कट रही है, बल्कि अब बिल्कुल स्टिल हो गई है मेरी तो उम्मीद है कि अब आवाज ठीक हो गई होगी। हाँ जी, आवाज ठीक हो गई है जी हो गई। जी। वो नेट चला गया था तो अब दोबारा आ गया जी। तो क्या हुआ कि अल्लाह ताला कहते हैं हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जो है ना, वो मुर्दा को जिंदा कर सकते थे, मरे हुए इंसान को जिंदा कर सकते थे। नाबीना की आंखों पे हाथ रखते थे तो वो देखने लग जाता, बहरा सुनने लग जाता, लंगड़ा जो होता था वो चलने लग जाता था। ये अल्लाह ताला ने मोजज़ात हजरत ईसा को दिए। और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दूसरे मोजज़ात तो इतने ज्यादा नहीं दिए, मगर अल्लाह ताला कहते हैं कि कुरान मजीद एक मोजज़ा है। कुरान मजीद अल्लाह ताला नहीं कहते, लेकिन कुरान की जबान इस तरह से है कि कुरान मजीद एक मोजज़ा है। इसका मोजज़ा होने का सबसे बड़ी दलील ये है कि 1400 साल में इसके अंदर एक लफ्ज की तब्दीली नहीं। अल्लाह ताला ने ये कहा कि क़यामत तक के लिए ये कलाम महफूज है, और इस किताब के महफूज होने का अल्लाह ताला ने ऐसा ज़बरदस्त इंतज़ाम किया कि दुनिया की किसी किताब के अंदर ऐसा नहीं है। और ये है कि ये किताब हिफ्ज़ हो जाती है। इसका इसका जो आयतें हैं उनके अंदर इतनी रवानी, इतना फ्लो होता है कि जब आपने इसको याद किया होता है, 4-5 मर्तबा पढ़ा होता है, तो खुद ब खुद अल्फाज आपकी ज़बान पे आते चले जाते हैं। दुनिया में कोई और किताब नहीं है कि जिसको पूरा का पूरा किसी ने हिफ्ज़ किया हो। ये दुनिया के अंदर एक मौजज़ा है। और उसके बाद अल्लाह ताला ने जब कुरैश ने कहा कि मोहम्मद ने इसको खुद घड़ लिया है, तो अल्लाह ताला ने कहा कि अगर मोहम्मद ने इसको घड़ लिया तो जाओ तुम भी इस जैसी एक सूरह बना के लो। इंतहाई खूबसूरत कलाम है, इंतहाई फसीह व बलागत वाला है, इंतहाई, अगर जब आपको अल्लाह ताला वो मुकाम मिले कि जब आपकी पूरी ग्रिप कुरान मजीद पर हो जाए, तो आपको ऐसा महसूस होगा कि आप सरशार हैं। आप जब इसको पढ़ते हैं तो एक सरशारी की कैफियत, पढ़ने से मुराद मेरी वो नहीं है कि बिला सोचे समझे पढ़ने से, यानी आपको थोड़ा अरबी का भी पता हो और आपको इसके मफहूम का भी पता हो। इतना दिलचस्प अंदाज है। हम लोग समझते थे जब इस पर अल्लाह ताला ने हमारी ग्रिप नहीं दी थी कि बड़ा बोर कलाम है, कभी कुछ है, कभी कोई बात आ जाती है, लेकिन अब पता चलता है कि ये कितना खूबसूरत कलाम है। इसके अंदर अल्लाह ताला ने हिदायत की तो किताब है, लेकिन जो अंदाज इख्तियार किया है इसको बयान करने का, इंतहाई दिलचस्प है। इसमें कहीं जैसे कहीं कहीं रोमांस भी आता है। अब आप ये कहेंगे हमारी टीचर क्या बात कर रही है। इसके अंदर अल्लाह ताला रोमांस का भी टच है। मिसाल के तौर पर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का जो मामला है, उसमें आप ये देखिए ना कि जो जुलेखा का जिक्र है या उन खवातीन का जिक्र है। फिर उसके बाद अल्लाह ताला ने जो आपके लिए सूरह रहमान और बाकी सूरतों के अंदर जो अल्लाह ताला ने बीवियों का जिक्र किया है कि बीवियां हिरनी जैसी आंखों वाली, मोटी मोटी आंखों वाली, खूबसूरत। और हूर का जो लफ्ज इस्तेमाल किया, तो हूर कोई अजनबी मखलूक नहीं होगी, ये हम खवातीन ही होंगी कि अगर जन्नत में हम चले गए तो अल्लाह ताला हमें इंतहाई खूबसूरत बना देगा। ये हूर कोई बाहर से मखलूक नहीं आएगी कि हमारे मौलवी हजरात जो हैं वो 70 हूरों के नशे में होते हैं। ये हम ही खवातीन होंगी। अगर हम जन्नत में गए तो अल्लाह ताला हमें हमारे चेहरे में, हमारी खूबसूरती में जो चीज़ भी आड़े आ रही है, अल्लाह ताला इंतहाई खूबसूरत करके, ऊंचा लंबा गोरा चिट्टा मोटी मोटी आंखों वाली,
ख़वातीन प्यारी मर्दों की, शोहरों की नज़र ही उनसे ना हटे, इस तरह अल्लाह ताला उनको बना देगा। तो कुरान मजीद इंतहाई दिलचस्प कलाम है। हम लोग उसको खुश्क समझ के हम नहीं पढ़ते, लेकिन जब पढ़ने लगते हैं तो यकीन मानिए कि इसके अंदर एक नशा होता है, नशा, खूबसूरती होती है। लेकिन उसके लिए थोड़ी ज़रूरत इस बात की है कि थोड़ी-थोड़ी अरबी भी आ जाए आपको, तो इसका जो मज़ा है ना वो दुबाला हो जाए। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि हमने नबियों को एक दूसरे पर फजीलत दी, और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को तो हमने बड़े वाज़ेह मोजज़ात दिए, और हमने उसकी मदद की बेरूहिल कुदुस यानी जिब्राइल के ज़रिए से हमने उनकी मदद की। और हुँ। और आपने ये पढ़ा था ना कि सूरह बकरा के अंदर ही कि जो यहूदी थे वो हज़रत जिब्राइल के खिलाफ थे, कि जिब्राइल जो है वो हर उस बंदे के पास आ जाते हैं जो हमें पसंद नहीं। तो अल्लाह ताला कहते हैं वलो शाअल्लाहु मक्ततलल्लज़ीना मिन बादिहिम मिन बादि मा जाअतहुमुल बय्यिनातु, अगर अल्लाह चाहता तो जो निहायत वाज़ेह दलाइल इनके सामने आ गए थे, इसके बाद ये रसूलों के बाद वाले एक दूसरे से ना लड़ते, लेकिन अल्लाह ने ये नहीं चाहा कि लोगों पर जबर करें। यानी अगर अल्लाह ताला कोई ज़बरदस्ती करने वाले होते, तो अल्लाह ताला अपने डंडे के ज़रिए लोगों को हिदायत पे रखते। लेकिन अल्लाह ताला ने दुनिया के अंदर आज़माइश का कानून बनाया है, ताकि जो अल्लाह अपनी हमेशा की ज़िंदगी देगा, वो मेरिट पर दे। अल्लाह ताला ने आपको जो हमेशा की ज़िंदगी देनी है वो अल्लाह मेरिट पे दे, वरना हिदायत का क्या था कि जब कोई इंसान गुनाह करता फ़ौरन अल्लाह ताला की तरफ से उस पर अज़ाब का कोड़ा बरसता। लेकिन अल्लाह ताला ने हमें मोहलत दी है। अल्लाह ताला ने ये कहा कि मैं जो अज़ीमुश्शान ज़िंदगी देने वाला हूँ, देना चाहूँगा, उसको मैं मेरिट पर दूँ कि जो एफ़र्ट करेगा, कोशिश करेगा, उसके शान-ए-शान अमल करेगा, तो मेरी ये हमेशा की बेस्ट ज़िंदगी उनको मिलेगी। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि सो उनमें से कोई इन रसूलों पर ईमान लाया और किसी ने मानने से इनकार कर दिया, तुमको ना मानने की वजह भी यही है ए पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी बनी इसराइल जो आपको नहीं मान रहे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसकी भी वजह यही है कि ये तासुब से काम लेते हैं। और अगर अल्लाह चाहता तो ये हरगिज़ आपस में ना लड़ते, मगर अल्लाह अपनी हिकमत के मुताबिक जो चाहता है करता है। ईमान वालों तुम इन्हें इनके हाल पर छोड़ दो। इनको छोड़ दो? इन बनी इसराइल के लोगों, इन पर अपना दिल छोटा मत करो, और जो कुछ हमने तुमको दिया है इसमें से अल्लाह की राह में उस दिन के आने से पहले खर्च कर लो, जिसमें ना खरीदो फरोख्त होगी, ना किसी की दोस्ती काम आएगी, ना कोई सिफारिश नफा देगी, और हकीकत यह है कि उस दिन के मुनकर ही अपनी जान पर जुल्म करेंगे। तो नजर से ओझल है, मगर हमारा रब कहता है कि इसके मुकाबले में ये दुनिया कुछ नहीं है। ये पछतावा तब आएगा जब हम देखेंगे उसको अपनी आंखों से कि ये हमने क्या खो दिया। हजरत आयशा की एक रवायत है कि हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा कहती हैं कि अल्लाह ताला जो जब हमें हमारी तकलीफें जो आई जिंदगी में, जो मसाइल आए, जो सदमे आए, उस पर हमने एक अच्छे मुसलमान की तरह उनको फेस किया। तो एक एक लम्हे का जो हमने तकलीफ में गुजारा, अल्लाह ताला इतना रिवॉर्ड देगा, इतना रिवॉर्ड देगा कि हमारी ये फीलिंग होगी कि काश मेरी सारी जिंदगी जो है वो अल्लाह की तरफ से मुश्किलात में होती और उसका इतना आलिशान रिवॉर्ड मुझे मिलता। ये हज़रत आयशा की बात। लेकिन एक बात ज़रूर है कि हमारे रब ने हमको ये दुआ सिखाई है, क्योंकि मैं मौलवी नहीं हूँ कि मैं दोज़खी का ज़िक्र करती रहूँ आपके सामने। कुरान मजीद ने ज़्यादा खुशखबरी दी। कुरान मजीद ने अपने उसलूब में हमें खुशखबरी ज़्यादा दी है। और क़यामत का दिन लोगों पर ज़ुल्म और सितम का दिन नहीं होगा, बल्कि ये अल्लाह के नेक बंदों के लिए इनाम का दिन होगा। तो अपने बच्चों को जब हम छोटे थे ना, तो हमारी अम्मी, खाला ये कहती थी, "ये नहीं करोगे तो दोज़ख में जाओगे, ये नहीं करोगे तो दोज़ख में जाओगे।" हमें दोज़ख का डरावा दिया जाता था, लेकिन अल्लाह ताला आपको खुशखबरी देते हैं। और अल्लाह ताला ने खुद ये बात कही है कि मेरे बंदों को खुशखबरी दिया करो, डराया ना करो, ठीक है ना? वो मुझसे मोहब्बत करें, मेरी मोहब्बत में अमाल करें, मैं उनको ज़्यादा दूँ, तो मेरे बंदों को खुशखबरी दिया करो, डराया ना करो। तो
यही वाली बात है कि अल्लाह ताला ये चाहते हैं कि उनके बंदे जो है वो आखिरत के शान शान काम करें, ताकि मैं उनको, बल्कि एक जगह अल्लाह ताला ने फरमाया कुरान मजीद के अंदर कि अगर तुम ईमान ले आओ और अच्छे अमाल करो तो अल्लाह को क्या पड़ी है कि वो तुमको सजा दे। ये वाला बयान अल्लाह ताला ने किया कि अल्लाह को कोई दिलचस्पी नहीं है कि वो तुमको सजा दे, अगर तुम ईमान लेकर आओ और बेहतरीन अमाल करो। तो जब हम इंशाल्लाह ताला आखिरत में देखेंगे कि मोमिन मोमिन लोगों को क्या कुछ मिल रहा है, तो हमारी हसरत होगी, ओहो मैंने ऐसा अमल क्यों नहीं किया, मैंने ऐसा रवैया क्यों नहीं रखा, मैं अपने आप को अल्लाह की राह का एक मुजाहिद क्यों नहीं मैंने बनाया। तो आगे जो है वो माशाल्लाह से आयतुल कुर्सी आ रही है, और अब जो है वो हमारा जो इतना रह गया, अल्लाह ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम, अल्लाह जिसके सिवा कोई माबूद नहीं, जिंदा सबको कायम रखने वाला है, ना अल्लाह को नींद आती है ना ऊँग आती है, जमीन और आसमान में जो कुछ है सब उसी का है। कौन है जो उसकी इजाजत के बगैर उसके हुजूर में किसी की सिफारिश करे, लोगों के आगे और पीछे हर चीज से वाकिफ है, और उसके इल्म में से किसी चीज को भी इंसान अपनी गिरफ्त में नहीं ले सकता जब अल्लाह ना चाहे। कोई पावर नहीं हमारी, कोई हमारी हमारे पास इख्तियार नहीं है जब तक अल्लाह ना देना चाहे। ये जबान उस वक्त तक चलती है जब अल्लाह मोहलत देता है, ये हाथ उस वक्त तक हरकत करते हैं जब अल्लाह ताला मोहलत देते हैं। और अल्लाह ताला कहते हैं कि उसके इल्म से कोई चीज भी बाहर नहीं जा सकती, मगर वो अपने इल्म से जिसको चाहता है दे देता है, और उसकी बादशाह जमीन और आसमान में हर जगह छाई हुई है, और उसकी हिफाजत इस पर जरा भी गरा नहीं होती। वो बुलंदो बाला है, बड़ी अजमत वाला है। ये जो रवैया इख्तियार करते हैं दीन के मामले में, अल्लाह की तरफ से कोई जबरदस्ती नहीं है, कोई जबरदस्ती नहीं, चाहे आप इस्लाम को कबूल करें या ना करें, अल्लाह जबरदस्ती तुमको नहीं कहता। हकीकत ये है कि हिदायत इस कुरान के बाद अब गुमराही से बिल्कुल अलहदा हो चुकी। इन इस्लाम जो दीन अल्लाह ने चुना है वो बाकी मजाहिब से बिल्कुल माया हो चुका है। कभी आप दूसरे मजाहिब को देखें, मैं तासुब में नहीं कह रही, मुझे मलेशिया जाने का इत्तेफाक हुआ, तो मलेशिया के अंदर जो है ना वो हर मजहब की कम्युनिटी है, और हर मजहब की जो इबादत गाहें हैं वो बनाने की इजाजत है। तो वो उन्होंने अपने बड़े बड़े मंदिर बनाए होते हैं, बड़ी बड़ी, उन्होंने बुद्ध मत के फॉलोवर्स बहुत ज्यादा हैं, उनकी बड़ी बड़ी इबादत गाहें हैं। कभी आप अगर मैं कंपैरिजन करने के लिए मुझे दिल होती है कि मैं जो दूसरे लोग हैं उनकी इबादत गाहों में जाऊं, तो वो आपका एक मस्जिद का बनता है, खाना काबा का बनता है, वो तसव्वुर ही नहीं। उनके जो मजाहिब की जगह इबादत की होती हैं इंतहाई इंतहाई बदबूदार होती हैं, और हमारे हरम की क्या शान है, हमारी मस्जिद नबवी क्या शान है। तो अल्लाह ताला ने ये जो इनकी, अभी मैं इन दिन इन्हीं की कोई, मेरा ख्याल है कि इन्हीं की कोई हिंदुओं की ही कोई रसूम होती हैं जिसमें लोग हैं ना, वो जो मजहबी लोग या पता नहीं कौन लोग होते हैं, अब कंघी नहीं की होती तो भिडियां बन जाती हैं, और गंदे गंदे कपड़े और खोपड़ियां इन्होंने अपने घरों में डाली होती है। तो इस्लाम का अगर आप कम करें तो दुनिया सूरत इजहार में सबसे करते हैं। तो देखिए हमारे यहाँ ने क्या कहा, खुजू ज़ीनतकुम इंदा कुल्ले मस्जिद, हर नमाज के वक्त बन सवर, ठीक है, बन समझ के जाया करो, हर नमाज के वक्त में दांत साफ करके जाया करो, बालों को संवार के जाया करो, ताकि तुम्हें देखकर किसी को वहशत ना हो। यानी तो आप जब बाहर तशरीफ लेके जाते तो पानी की चेहरा देख के बाल कर जाते थे, और मिसवाक जो है वो हर नमाज से पहले करते थे, और मिसवाक का आप सल्लम को इतना ज्यादा शौक था कि
जब कुछ दिन के लिए बेड रिडन हो गए, उठ नहीं सकते थे, तो हजरत आयशा से कहते थे कि मेरी मिसवाक को अपने दांतों से नरम कर दो, और फिर हजरत आयशा उसको नरम करके मिसवाक देती थी, तो आप उसके जरिए अपने दांतों को साफ करते थे। भाई मैं जब बात करूं तो मेरे मुंह से किसी की स्मेल ना आए। तो अल्लाह ताला ये बात कहते हैं कि अल्लाह अल्लाह कौन है जो अल्लाह के हजूर में सिफारिश करे, लोगों के आगे और पीछे की हर चीज से वाकिफ है, और उसके इल्म में किसी चीज को भी अपनी गिरफ्त में लोग नहीं ले सकते मगर उतना जितना अल्लाह चाहे। और उसकी बादशाहत जमीन व आसमान पर छाई हुई है, और उनकी हिफाजत उन पर जरा भी गरा नहीं। वो बहुत बुलंद बाला, बड़ी असमत वाला है। ये जो रवैया चाहे इख्तियार करे दिन के मामले में, अल्लाह ताला की तरफ से कोई जबर नहीं। हकीकत यह है कि हिदायत गुमराही के मुकाबले में अलहदा हो चुकी है। लिहाजा जिसने शैतान का इनकार किया, अल्लाह को माना, तो उसने गोया निहायत मजबूत रस्सी को पकड़ लिया जो कभी नहीं टूटेगी। अल्लाह के साथ इतना मजबूत रिलेशनशिप होगा कि जो कभी नहीं टूटेगा। और ये हिदायत पाना चाहे तो अल्लाह मानने वालों का मददगार है, वो इन्हें अंधेरों से रोशनी की तरफ निकाल, और उसके बरखिलाफ ये मानने वालों का मददगार उनके शयातीन हैं। अब शयातीन इब्लीस के लिए भी इस्तेमाल होता है, और जैसे कि मैंने कल कहा, यहूदियों के लीडर्स के लिए भी इस्तेमाल होता है, जो लोगों को मिसगाइड करते थे और उनके लिए कोशिश करते थे कि इस्लाम के अंदर कोई ना कोई इबहम, शक पैदा करें और लोगों को उससे मोड़ने की कोशिश करें। और इनका एक रवैया ये भी था कि जब कभी पहले तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहते थे कि हम आपके साथ हैं, आप किसी भी जिहाद में जाएं, किसी भी जंग में जाएं, और जब जिहाद का मौका आता था तो माजरत करके वापस चले जाते थे। तो इनकी सारी इन एक्टिविटीज की वजह से सूरह बकरा में अल्लाह ने इनको शयातीन कहा, क्योंकि शैतान का मतलब होता है सरकशी करने वाला, नाफरमानी करने वाला। तो यहाँ उनको उनको जो डिस्कस किया जा रहा है, तो इन बुरे लोगों को शैतान कहा जा रहा है। हालांकि कुरान मजीद ने खुद इस बात को एडमिट किया है कि इनके अंदर कुछ लोग बहुत अच्छे हैं, कुछ लोग अच्छे हैं, अल्लाह को खुलूसे दिल से पुकारते हैं, कुरान पर ईमान लाते हैं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सच्चा कहते हैं, लेकिन मेजॉरिटी जो है इनकी ये खराब है। तो अल्लाह ताला ने ये बात कही कि ये हिदायत पाना चाहे तो अल्लाह मानने वालों का मददगार है, वो इन्हें अंधेरों से रोशनी की तरफ निकाल कर लाता है, और उसके बरखिलाफ ना मानने वालों के मददगार उनके शयातीन हैं, वो इन्हें रोशनी से अंधेरों की तरफ लेकर जाते हैं। यही दोज़ख के लोग हैं, इसमें हमेशा रहेंगे। इस बात को समझना चाहते हो तो इसकी मिसालें बहुत सी हैं। क्या तुमने उस शख्स को नहीं देखा जिसने इब्राहिम से उसके परवरदिगार के मामले में हुज्जत करना चाहिए, इसलिए कि अल्लाह ने उसे इक्तदार बख्शा था। इस वक्त जब इब्राहिम ने इससे कहा कि मेरा परवरदिगार तो वो है, जवाब दिया मैं भी मारता हूँ और जलाता हूँ। इब्राहिम ने फौरन कहा अच्छा तो ये है, तो अल्लाह सूरज को मशरिक से निकालता है, तो तू जरा इसको मगरिब से निकाल। सुनकर वो मुनकर बिल्कुल हैरान रह गया कि अब मैं इस बात का क्या जवाब दूं। ये मुकालमा हजरत इब्राहिम का अपने इलाके के बादशाह के साथ हुआ, जिसको नमरूद कहा जाता है। तो हजरत इब्राहिम जिस इलाके में रहते थे उसको उड़ का इलाका कहते थे, और उसके अंदर जो बादशाह था वो भी सूरज चांद सितारों की परस्तिश करता था, और उसके खानदान वाले भी और आसपास के सारे लोग बुत परस्त थे। तो बादशाह ने इनको बुलाया और कहा कि आओ जरा, तुम क्या सोच है तुम्हारी, क्या दीन है तुम्हारा, क्या पावर है तुम्हारा, तुम्हारे रब की। तो उन्होंने ये कहा कि मेरा रब वो है जो जिंदा करता है और मारता है। तो उसने कहा वो तो मैं भी कर सकता हूँ। तो उन्होंने एक बेगुनाह को बुलाया और उसको कत्ल कर दिया, और एक गुनाहगार को बुलाया और उसको गुनाह से माफ कर दिया। तो हजरत इब्राहिम ने कहा कि ये इस तरह से नहीं मानेगा। तो उन्होंने कहा ठीक है, मेरा रब सूरज को मशरिक से निकालता है, फातिबिहा मिनल मगरिब, तू इतना ही पावरफुल है तो मगरिब से निकाल दिखा। अब यहाँ वो बेबस था, हैरान हो गया, परेशान हो गया कि अब मैं इब्राहिम की किस बात का जवाब दूं। तो अल्लाह ताला कभी भी जो सरकश लोग होते हैं, नाफरमान लोग होते हैं, जो अल्लाह के दिन की तरफ आना ही नहीं चाहते, अल्लाह ताला कभी भी उनको हिदायत नहीं देता। यह मिसाल इस तरह की है जैसे एक शख्स एक बस्ती से गुजरा जो अपनी छतों समेत जमी बोस हो चुके थे। यहाँ जो जिक्र है वो आम तौर पर लोग कहते हैं कि हजरत उजैर
का ये वाक़या है। लोग कहते हैं हज़रत उज़ैर बनी इसराइल के बहुत बड़े स्कॉलर थे और कहते हैं कि ये इन्होंने अपनी याददाश्त से तौरात को दोबारा लिखा। तो बनी इसराइल इनको बहुत ज़्यादा मानते थे, मगर यहाँ पर ज़िक्र उनका नहीं है, ठीक है? यहाँ पर ज़िक्र जो है वो उनका नहीं है, बल्कि एक इनके नबी थे जिनका नाम था हिज़्क़ीईल नबी, हिज़्क़ीईल नबी। हे, ज़े, काफ कैंची वाली छोटी ये हिज़्क़ी, अलिफ, ये लाम, ईल, हिज़्क़ीईल। अब जिसको समझ आ गया वो ज़रा लिख के दिखा दे सबको। ये इनके एक नबी थे जो एक बस्ती से गुजरे एक गधे पर, तो उन्होंने देखा कि सारी की सारी बस्ती पलट चुकी, उन पर शायद कोई अजाब आया, खत्म हो चुकी। तो उन्होंने अल्लाह ताला से मुकालमा किया कि या अल्लाह, तू कहता है कि मैं क़यामत में सबको जिंदा करूंगा, ये बिखरे हुए बेजान बेहिस लोग कैसे इनको जिंदा करें? तो अल्लाह ताला, यस शबाना, थैंक यू। शबाना ने लिखा है जी, आप देख लीजिए। तो उन्होंने कहा कि अल्लाह ताला आप कैसे जिंदा करेंगे? अल्लाह ताला ने कहा अच्छा तू देखना चाहता है, क्योंकि नबियों को अल्लाह ताला उनकी फरमाइश पर मोजज़ात दिखा देता था ताकि वो पूरे यकीने दिल के साथ लोगों को कायल कर सकें क़यामत के बारे में। तो अल्लाह ताला ने हिज़्क़ीईल नबी को 100 साल की नींद दे दी और उनका जो गधा था वो भी मर गया और उसके इंजर-पिंजर और हड्डियाँ रेज़ा-रेज़ा हो गई। दूसरी तरफ उनका जो खाना था वो बिल्कुल ताज़ा और गर्म था। यानी ये इससे ये भी पता चलता है, जो कि कुरान मजीद खुद ये बात कहता है कि अल्लाह ताला का जो दिन और रात है, वो हमारे दिन और रात की तरह नहीं है। अल्लाह ताला के यहाँ जो सिस्टम है वो हमसे कहीं बड़ा है। इसलिए कुरान मजीद में अल्लाह ताला कहते हैं कि अल्लाह के पास फरिश्ते एक ऐसे दिन में जाते हैं जिसकी जो तादाद है वो तुम्हारे दिनों के लिहाज से 1000 साल, और एक जगह कहा कि तुम्हारे 50,000 साल अल्लाह का एक दिन है। अब ये सारे मुतशाबिहात हैं, इनकी हकीकत को हम नहीं समझ सकते, लेकिन ये जो टाइम का डिफरेंस है, जैसे हमारे साइंसदान भी ये बात कहते हैं कि इस कायनात में जो टाइम की ये जो वैल्यू है, वो जो लाइट ईयर है, वो इससे कहीं ज़्यादा तेज़ और कहीं ज़्यादा वो बड़ा होता है। तो ये उन्होंने कहा, अल्लाह ने उनको सुला दिया 100 साल के लिए। फिर जब उनको अल्लाह ताला ने 100 साल के बाद दोबारा उठाया, तो कहा कि बता क्या ख़्याल है तेरा? मैं ज़िंदा करने पे कादिर नहीं। अब तू ये देख कि तेरा गधा तेरी आंखों के सामने, जिसमें तेरी हड्डियां रेजा रेजा हो चुकी हैं, तेरी आंखों के सामने अल्लाह ताला उसकी हड्डियों को जोड़ेगा, उस पे गोश्त चढ़ाएगा और तेरी आंखों के सामने उसको जिंदा कर। हम ये सोचते हैं ना कि कब्र में तो हमारी हड्डियां ही नहीं है, तो हम कैसे जिंदा होंगे? तो अल्लाह ताला ने उनकी आंखों के सामने ये दिखाया कि अल्लाह ताला हड्डियों को जोड़ेंगे, गोश्त चढ़ाएँगे, उसको ज़िंदा किया उस गधे को, और वो उनकी आँखों के सामने बिल्कुल जैसे पहला था वैसे हो गया। फिर अल्लाह ताला ने कहा कि ए हिज़्क़ील, ज़रा अपने खाने की तरफ देख। तेरा खाना बिल्कुल ऐसा है जैसे अभी-अभी तू पका कर लाया। तो ये अल्लाह ताला ने उनको दिखाया। तो अन्ना युहयी हाज़िहिल्लाहु बादा मौतिहा फमातुल्लाहु मियता आमिन सुम्मा बासा। उसने हैरत से कहा कि अल्लाह ताला फना हो जाने के बाद आप किस तरह इनको दोबारा जिंदा करेंगे? इस पर अल्लाह ने इसे 100 साल की मौत दे दी। फिर उसको उठाया, पूछा तू कितनी मुद्दत तक मरा रहा? उसने जवाब दिया, 1 दिन या इससे कुछ कम। क़यामत वाले दिन अल्लाह ताला कहते हैं कि हम भी कहेंगे, एक दूसरे से बात करके हम भी कहेंगे कि हम कितनी देर मरे रहे? तो यूं लगेगा जैसे अभी कोई घंटा 2 घंटा ही हुआ। इसी तरह अपनी जिंदगी का जो इदराक है, वो भी हमें यही लगेगा कि दुनिया में हम चंद घंटे रहे हैं, इससे ज्यादा नहीं रहे। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि इस मुख्तसर सी जिंदगी के लिए अपनी आखिरत को क्यों बर्बाद करते हो?
تو فرمایا نہیں بلکہ 100 سال اسی حالت میں تم پڑے رہے. اب ذرا اپنے کھانے اور پینے کی چیزوں کو دیکھو, اس میں کوئی چیز بھی گلی سڑی نہیں. اس طرح دوسری طرف اپنے گدھے کو دیکھو, ہم اسے تمہاری نظروں کے سامنے زندہ کرتے ہیں اس لیے کہ تمہیں اس بستی کے اٹھائے جانے پر یقین ہو, اور اس لیے کہ ہم لوگوں کے لیے تمہیں امید کی ایک نشانی بنا دیں. اور ہڈیوں کی طرف دیکھو, ہم کس طرح اس کو اٹھاتے ہیں اور پھر ان پر گوشت چڑھاتے ہیں. اس طرح جب حقیقت ان پر واضح ہوگی تو وہ پکار اٹھا کہ اب کوئی تردد نہیں رہا, مجھے مر کر جی اٹھنے پر کوئی تردد نہیں رہا. میں جانتا ہوں اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے. اور اس سلسلے میں وہ واقعہ بھی پیش نظر ہے جب ابراہیم نے کہا کہ اے پروردگار مجھے دکھا کہ آپ مردوں کو کیسے زندہ کریں گے. فرمایا تم ایمان نہیں رکھتے. عرض کیا ایمان تو رکھتا ہوں, لیکن خواہش ہے کہ میرا دل پوری طرح مطمئن ہو جائے. فرمایا اچھا تو 4 پرندے لو مختلف قسم کے, انہیں اپنے ساتھ مانوس کر لو, پھر ان کو ذبح کرو اور پھر ان کے ناموں سے ان کو پکارو, وہ تمہارے پاس بھاگتے ہوئے چلے آئیں گے. یاد رکھنا کہ اللہ تعالیٰ بڑی قدرت والا اور بڑی حکمت والا ہے. یعنی اللہ نے حضرت ابراہیم کو بھی یہ دکھایا کہ 4 مختلف پرندے لے کر ان کو اپنے آپ سے مانوس کیا, ان کے نام رکھے, پھر ان کو ذبح کر کے ان کے گوشت کو مکس کیا, اور مکس کر کے 4 پہاڑیوں پر اللہ نے کہا کہ رکھ دو. وہ گوشت 4 پہاڑیوں پر مکس کر کے رکھا, اور پھر حضرت ابراہیم نے جب ان کو ان کے ناموں سے پکارا تو وہ زندہ ہو کر بھاگتے ہوئے حضرت ابراہیم کے پاس آ گئے. اس کو کہتے ہیں شرع صدر, یعنی اللہ تعالیٰ اپنے جو سوال ہوتے ہیں ان کی پوری تسلی کرتے ہیں تاکہ وہ پوری یقین کے ساتھ لوگوں کو بتا دیں. یاد رکھو کہ اللہ تعالیٰ بڑا غالب اور حکمت والا ہے, اور لوگوں کی مثال جو اپنے مال کو اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں, ان کی مثال بالکل ایسے ہے کہ جیسے ایک دانہ ہو, اس کو تم زمین میں بو تو اس کی 7 بالیاں نکلیں اور ہر بالی پر 100 دانہ لگے. یعنی تم ایک خرچ کرتے ہو, اللہ تمہیں 700 ریٹرن کرتا ہے. اور اللہ تعالیٰ جس کے لیے چاہتا ہے رزق کو بڑھا دیتا ہے, اور اللہ تعالیٰ بڑی وسعت والے اور جاننے والے ہیں. وہ لوگ جو اللہ کی راہ میں اپنا مال خرچ کرتے ہیں پھر اس کو جتلاتے نہیں, احسان کرتے ہوئے اور اذیت دیتے ہوئے, ان کے لیے بڑا اجر ہے ان کے رب کے پاس, اور آخرت میں تو کوئی خوف نہیں ہوگا اور نہ ہی کوئی غم. اللہ اپنے مومنوں کے لیے آخرت کی یہ خوشخبری بیان کرتے ہیں کہ قیامت کا جو خوف ہے وہ بچے کو بوڑھا کر دے گا. یہ قرآن مجید کی آیت ہے. لیکن اللہ کے مومن بندوں کو کوئی خوف نہیں ہوگا, کوئی غم نہیں ہوگا. ان کے دلوں کے اندر اللہ تعالیٰ سکون رکھے گا کہ تم خدا کی نعمتوں میں بھیجے جا رہے ہو. بہترین بات کہنا اور معاف کر دینا اس صدقے سے زیادہ بہتر ہے جس کو دے کر اذیت دی جائے. اب میں نے آپ سے کہا تھا کہ صدقہ ایک لفظ ہے جو ہر چیریٹی کے لیے استعمال ہوتا ہے, ہر چیریٹی کو صدقہ کہا جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ تم چیریٹی کی جو بھی شکل اختیار کرو, وہ اگر تم جس کو دے رہے ہو اس کو جتلاتے ہو, تنگ کرتے ہو, تو بہتر ہے کہ صرف تم نرمی کی بات کرو اور اس کو نظر انداز کرو, معاف کر دو. جتانا مجھے پسند نہیں ہے, کیونکہ تم نے مجھ سے ریوارڈ لینا ہے, کسی انسان سے نہیں لینا. تو اللہ تعالیٰ بڑی عنایت کرنے والے اور بہت زیادہ اللہ تعالیٰ جو ہیں وہ حلیم متبع ہیں. اے لوگوں, اللہ تعالیٰ کے بارے میں یہ ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والعذی, وہی آیت کو رپیٹ کیا کہ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو, اپنی چیریٹی کو احسان کر کے اذیت دے کر باطل نہ کرو. جب تم جتاؤ گے, کسی کی دل آزاری کرو گے, تو تم نے اپنا گویا اپنا نیک عمل ضائع کر دیا. اس شخص کی طرح جو لوگوں کو دکھانے کے لیے اپنا مال خرچ کرتا ہے, نہ اللہ پر ایمان لے کر آتا ہے نہ آخرت پر. اس کی مثال اس طرح سے ہے جیسے ایک چٹان ہو, کمثل صفوان, اور اس کے اوپر ہلکی سی مٹی کی تہ آ جائے, تو جو ہی اس پر بارش آئے گی یا ہلکی سی فوار پڑے گی تو وہ مٹی دھل جائے گی اس پتھر پہ سے, اور پتھر کچھ بھی اگانے کی صلاحیت نہیں رکھتا. یعنی تمہاری چیریٹی کی حیثیت پتھر کی طرح ہو جائے گی. جو تم نے تھوڑی بہت اس میں نیکی کا لبادہ ڈالا, تو جو ہی بارش ہوتی ہے, یعنی جو ہی تم جتاتے ہو, ضائع ہو جاتا ہے. اور
लोग किसी भी चीज पर अपने अमाल पर इख्तियार नहीं रखेंगे जिताने वाले। और अल्लाह ताला कभी भी जालिम नाफरमान लोगों को कामयाब नहीं करता। और उन लोगों की मिसाल जो अल्लाह की खुशनुदी के लिए खर्च करते हैं और अपने दिलों को साबित कदम रखने के लिए खर्च करते हैं, उनकी मिसाल एक ऐसे बाग की है जो ऊंचाई पर हो, तो थोड़ा ऊंचाई पर हो, बड़ी जरखेज जमीन हो और हल्की सी भी बारिश हो तो वो दो गुना वो जो रिजल्ट है वो लेकर आए। यानी जो लोग अल्लाह की खुशनुदी के लिए खर्च करते हैं, वो थोड़ा सा भी खर्च करते हैं तो अल्लाह के नजदीक उनका कई गुना ज्यादा अजर बनता है। और अगर उस खेती पर, जो ऊंची खेती है, हल्की सी फुहार भी पड़े तो ढेरों ढेर रिजल्ट लेकर आती है अल्लाह की तरफ से। क्या तुम में से कोई ये चाहता है कि उसका एक बाग हो जो खजूरें और अंगूर हों और उसके साथ साथ नहरें बहती हों और उसमें हर तरह के फल हों और उसके मालिक को बुढ़ापा आ जाए, उसका जो मालिक है उसको बुढ़ापा आ जाए और उसके कमजोर छोटे छोटे बच्चे हों? तो क्या हो कि पकी पकाई खेती पर ऐसी हवा चले जिसमें आग हो और उसके पके पकाए फलों वाले बाग को जला छोड़े। इसी तरह अल्लाह मिसालें देकर तुम्हारे लिए अपने अहकामात को वाज़ेह करता है ताकि तुम गौर करो। यानी अल्लाह ताला ने ये बात हमें मोटिवेशन देने के लिए कि अल्लाह की राह में यतीमों, मिस्कीनों, ज़रूरतमंदों को अपनी तरजीह में रखो। ये कहा, खास तौर पर यतीमों की बात कही कि जब तुम खर्च करते हो तो थोड़ी दिली से ना खर्च करो, इसलिए कि क्या तुम्हारे साथ ये मामला नहीं हो सकता कि तुम्हें बुढ़ापा आ ले और तुम्हारा एक बाग है जो जिसमें बहुत फल आता है, बहुत खेती आती है, लेकिन पकने से पहले ही उस पर खुदा की तरफ से कोई अजाब आ जाए, कोई आग आ जाए, सब जलाकर राख हो जाए, तो सोचो उस बुढ़ापे में तुम्हारे क्या ख्यालात होंगे अपने बच्चों के बारे में। अपने बच्चों के लिए अगर तुम खैर खा हो तो दूसरों के बच्चों के लिए भी तुम्हें सोचना चाहिए। इसी तरह अल्लाह ताला अपने अहकामात वाज़ेह करता है ताकि हम गौर व फिक्र कर सकें। ऐ लोगों जो ईमान लेकर आए हो, बेहतरीन माल को अल्लाह की राह में खर्च किया। ठीक है, तय्यबात मा कसब्तुम का मतलब है कि तुमने जो कमाई की उसमें से बेहतरीन माल को खर्च किया करो। हमारा दिल छोटा होता है ना, तो हम जो फालतू फालतू होता है हम वो चैरिटी करने की कोशिश करते हैं। तो अल्लाह ताला कहते नहीं, ऐसे नहीं करो। जो चीज तुम अपने लिए पसंद कर रहे हो वही जरूरतमंदों को दो। और हमने जमीन में से तुम्हारे लिए जो कुछ पैदा किया वो उनको दो। और तुम ऐसा ना करो कि अपने इन्फाक में फजूल चीजों का तुम निकालो उनको। कभी सोचना भी ना कि तुम अल्लाह की राह में जो इन्फाक कर रहे हो वो तुम फजूल और फेंकने वाली चीजों का कर रहे हो। जो चीज खराब हो जाती है वो किसी को देने क्या सोचते हो। अगर तुम्हें खुद लेना पड़ जाए तो तुम कभी भी आंखें बंद किए बगैर ना लो। ठीक है, जान रखो कि अल्लाह ताला बहुत बेनियाज है। अल्लाह के पास बड़ा रिस्क है, बहुत कुछ है अल्लाह के पास और तमाम बेहतरीन सिफात अल्लाह की है। शैतान तुमको कहता है कि खर्च करोगे तो गुर्बत आएगी। शैतान तुमको कहता है कि तुम अल्लाह की राह में खर्च करोगे तो तुमको गुर्बत आएगी, गरीब हो जाएंगे। और तुम्हें ये हुक्म देता है कि तुम फहाशी करो, अपना माल शराब, जिना और गंदे जुए, गंदे कामों पर लगाए। लेकिन अल्लाह तुमको कहता है कि अगर मेरी राह में खर्च करोगे तो बख्शिश मिलेगी और अल्लाह की तरफ से तुम्हारे रिस्क में बहुत इजाफा होगा। और अल्लाह ताला के लिए बिल्कुल नामुमकिन नहीं, क्योंकि अल्लाह ताला हर चीज में वुसअत वाले हैं, जानने वाले हैं। अल्लाह ताला जिसको चाहते हैं समझ बूझ अता करते हैं और जिसको अल्लाह ताला हिकमत और समझ बूझ अता करते हैं, दर हकीकत अल्लाह की तरफ से बहुत बड़ी ब्लेसिंग उसको मिलती है। जिसको हिकमत मिलती है, जो अपनी खुद गर्जी से बाहर निकलता है, जो अपनी ही जात को अपना महवर बनाने की बजाय वो आसपास अल्लाह के बंदों को देखता है, दर हकीकत ये हिकमत बहुत ही अल्लाह के पसंदीदा लोगों में होती है। और इस बात की नसीहत सिर्फ अक्लमंद ही हासिल कर सकते हैं। तुम अल्लाह की राह में जो भी खर्च करोगे या जो भी नजर मानोगे तो याद रखोगे खुदा के रजिस्टर में नोट कर दी जाती है
اور جو زمین میں ظلم کرنے والے ہوتے ہیں ان کا کوئی بھی مددگار نہیں ہوتا. اگر تم اللہ کی راہ میں چیریٹی کر کر اظہار کرتے ہو تو اللہ کو وہ بھی اچھا لگتا ہے کہ آپ دوسروں کی موٹیویشن کے لیے اگر بتا دیتے ہو کہ میں اللہ کی راہ میں یہ دیا وہ دیا، وہ بھی بہتر ہے. لیکن جتانے کی غرض سے نہ ہو اور اگر چپکے سے دیتے ہو اور ضرورت مندوں کو دیتے ہو تو یاد رکھو تمہارے لیے یہ بہترین ہے، اور اللہ تعالیٰ تمہاری اپنے برائیوں کو تم سے دور کر دے گا، اور اللہ تعالیٰ تمہارے ہر عمل کو جاننے والا اور خبر رکھنے والا ہے. تمہارے اوپر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کسی کی ہدایت کی ذمہ داری نہیں. لیسا علیہ کا ہداہم، کاف علیہ کا میں جو کاف ہے یہ موسٹلی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ تعالیٰ کا خطاب ہوتا ہے. اور بھی جگہوں پر کسی اور کے لیے بھی آیا، لیکن زیادہ تر جو خطاب ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوتا ہے. تو یہ کہا کہ تمہارے اوپر ذمہ داری نہیں کہ تم لوگوں کو ہدایت دو، بلکہ اللہ ہے کہ جو ہدایت مانگتا ہے اللہ اس کو ہدایت دیتا ہے. اور تم نیکی میں سے جو بھی خرچ کرو اے مسلمانوں اپنی ہی ذات کو فائدہ پہنچاؤ. من خیرین یعنی تم اللہ کی راہ میں جو کچھ بھی، خیر کا لفظ جہاں بھلائی کے لیے استعمال ہوتا ہے نا، تو قرآن مجید نے بہت ساری جگہوں پر مال کے لیے بھی استعمال کیا، کیونکہ مال جو ہے وہ سوسائٹی کے سروائیول کے لیے بہت ضروری ہے. تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے کہیں کہیں جو چیریٹی ہے، پیسہ ہے، اس کو بھی خیر کہا. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تم مال میں سے جو بھی خرچ کرو گے اپنی ذات کو فائدہ پہنچاؤ گے، اور جو خرچ کرو گے تم نہیں کرتے مگر سوائے اللہ کی خوشنودی کے لیے، اور تم جو بھی خرچ کرو گے تمہیں پورا کا پورا واپس کر دیا جائے گا، اور تمہارے اوپر ذرا برابر بھی ظلم نہیں ہوگا. یہ نہ سوچنا کہ میرے پاس 10,000 ہیں تو میں نے کسی کے آپریشن کے لیے دے دیے تو میری تو بیٹے کی فیس جانی ہے یا میری بیٹی کی شادی ہے. اللہ تم کو واپس دے گا، وہ کر کے دیکھیں. اور اللہ کہتا ہے کہ فقراء جو اللہ کے راستے میں گھیر لیے گئے، بوڑھے ہو گئے، بیمار ہو گئے، کوئی بھاگ دوڑ نہیں کر سکتے اپنے اور بچوں کی پیٹ کے لیے، تو وہ دنیا میں بھاگ دوڑ نہیں کر سکتے، اور بے خبر لوگ ان کو سمجھتے ہیں ان کی خودداری کی وجہ سے کہ ان کے پاس سب کچھ ہے، کیونکہ وہ لوگوں کو ظاہر نہیں کرتے اپنی ضرورت کو، تو لوگ سمجھتے ہیں کہ ان کو ضرورت نہیں. تو اللہ کہتا ہے کہ ایسے خوددار لوگوں کو تم ان کی پیشانیوں سے پہچانو. ایک بندہ لپک لپک کر کہتا ہے کہ مجھے دے دو مجھے دے دو. کچھ ایسے غیرت مند ہوتے ہیں جو انتہائی ضرورت میں بھی لوگوں کے سامنے اظہار نہیں کرتے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ان کے اظہار کا انتظار نہ کرو، ان کی پیشانیوں سے ان کو پہچانو. جو آپ کے قریبی رشتے دار ہوتے ہیں تو آپ کو پتہ ہی ہوتا ہے کہ ان کے حالات کیسے ہیں. وہ لوگوں سے لپٹ لپٹ کر نہیں مانگتے. اور یاد رکھو تم مال میں سے جو بھی خرچ کرو گے بے شک اللہ تعالیٰ اس کا علم رکھنے والا ہے. اور وہ لوگ جو اپنے مال کو اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں صبح شام، چپکے چپکے بھی اور اعلانیہ بھی، ان کے لیے ان کے رب کے پاس کیا کچھ ہے تمہیں اس کا اندازہ نہیں. قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے اوپر نہ خوف ہوگا نہ غم ہوگا. اور وہ لوگ جو سود کھاتے ہیں، یعنی سود کی ڈیفینیشن یہ ہے کہ کوئی اپنی ضرورت کے لیے آپ کے پاس آیا، آپ نے اس کو قرض دیا، یعنی قرض انویسٹمنٹ پہ جو پروفٹ آپ لیتے ہیں وہ سود نہیں ہے. آپ کسی کو قرض دیتے ہیں، کسی بیمار کو، کسی اسٹوڈنٹ کو، کسی کو اس کی ضرورت کے لیے آپ اس کو قرض دیتے ہیں، اور یہ کہتے ہیں کہ اس قرض کے بدلے میں تم مجھے اتنا مزید دیا کرو تب میں تم کو قرض دوں گا. تو اللہ کہتے ہیں یہ سود. ایک تو اس بندے نے اس کے پاس اپنی ضرورت پر خرچ کرنے کے لیے کچھ نہیں، اس نے آپ کے قرض کو واپس لوٹانے کے لیے محنت کرنی ہے. اب آپ یہ کہہ رہے ہو کہ اصل رقم پر زیادہ اور ڈال کے مجھے دو، تو یہ ظلم و ستم ہے. اللہ سود کو پسند نہیں کرتا. اور جو لوگ سود کھاتے ہیں وہ قیامت کے دن ایسے ہوں گے جیسے شیطان نے ان کو چھو کر باولا کر دیا ہو، پاگل کر دیا ہو. یہ اس وجہ سے کہ ان کی دلیل ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ جو کاروبار ہم کرتے ہیں وہ بھی تو سود ہے. مگر اللہ کہتا ہے کہ کاروبار سود نہیں ہے، کاروبار سود نہیں ہے. اور اللہ نے کاروبار کو جائز کیا ہے اور سود کو حرام کیا ہے. کاروبار جب آپ کرتے ہیں تو آپ اپنا پیسہ بھی لگاتے ہیں، محنت بھی لگاتے ہیں، وقت بھی لگاتے ہیں، اور یہ سارا کچھ کرنے کے بدلے میں آپ تھوڑی سی رقم اضافے میں لیتے ہیں. سود میں کیا کرتے ہیں، آپ کسی کی ضرورت کو کیش کرنے کی، ضرورت مند کو مزید
مسئلے میں ڈال دیتے ہیں. تو اس وجہ سے دونوں میں فرق ہے. اور جو کوئی جس کے پاس اللہ کی طرف سے نصیحت آ گئی اور اس نے ہدایت پائی تو اللہ اس کو معاف کر دے گا, اور پچھلا جتنا بھی اس نے سود لیا ہوگا اللہ معاف کر دے گا. اگر وہ سود سے توبہ کر لیتا ہے تو ماضی میں جو کچھ ہو چکا اللہ معاف کر دے گا, اور اس کا معاملہ اللہ کے حوالے ہے. اور جو اسلام کے احکامات آنے کے باوجود پھر یہی حرکت کرے گا, سود لے گا, تو یہی لوگ ہیں جو جہنمی ہوں گے, اس میں ہمیشہ رہیں گے. اللہ تعالیٰ کوشش کرتا ہے کہ سود کو ختم کرے اور چیریٹی کو فروغ دے, اور اللہ تعالیٰ کبھی بھی کسی نہ شکر گناہ گار سے محبت نہیں رکھتے. بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے, جنہوں نے بہترین اعمال کی, اللہ کی راہ میں زکوٰۃ دی, ان کے لیے ان کے رب کے پاس بڑا اجر ہے. ان کے لیے بار بار اللہ ریپیٹ کر رہے ہیں, ان کے لیے کوئی غم اور دکھ کا موقع نہیں ہوگا. اے لوگو, اگر تم سچے ہو تو اللہ سے ڈرو, اور جتنا سود باقی رہ گیا ہے اسے چھوڑ دو, لوگوں سے نہ مطالبہ. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب اپنی زندگی کا آخری خطبہ دیا حجۃ الوداع کے موقع پر, تو آپ نے یہ اعلان کیا کہ سود آج سے منع ہے. اور سب سے پہلے میرے چچا ابن عباس نے جن لوگوں سے پیسے لینے تھے, میں اس کا سود معاف کرتا ہوں. سب سے پہل میں ایگزامپل بنتا ہوں کہ میں وہ سود جو لوگوں نے ہمیں دینا ہے, میں آگے آتا ہوں. اور جو بندہ بیان کرتا ہے وہ سب سے پہلے جب خود ایگزامپل بنتا ہے تو لوگوں کے دلوں میں اس کا اثر زیادہ ہوتا ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں پہل کرتا ہوں اور میں سارا سود معاف کرتا ہوں. اور قرآن مجید نے بھی آپ کو جو موٹیویشن دی وہ یہ دی کہ جو آپ کا قرض ادا نہیں کر سکتا اس کو مہلت دو, اور اگر تم کھاتے پیتے ہو اور تمہیں واپس لوٹانے کا اتنا پرابلم نہیں ہے تو معاف کر دو. تو یاد رکھو خدا تمہاری زندگی میں کتنی برکتیں پیدا کرے گا. اے مومنو, اللہ سے ڈرو, جتنا سود باقی رہ گیا ہے اسے چھوڑ دو, اور اگر تم نے ایسا نہ کیا تو اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے جنگ کے لیے خبردار ہو جاؤ. اور اگر توبہ کر لو گے تو تمہاری اصل رقم لینے کا تم کو حق ہے. نہ تم کسی پر ظلم کرو, نہ خدا تم پر ظلم کرے گا. اور مقروض کبھی تنگ دست ہو تو ہاتھ کھلنے تک اسے مہلت دو, اور اگر تم بخش دو گے تو یہ تمہارے لیے بہتر ہے. اور اگر تم سمجھتے ہو تو اس دن سے ڈرو جس میں تم اللہ کی طرف لوٹائے جاؤ گے. ہر شخص کو اس کی کمائی وہاں پوری پوری مل جائے گی, اور کسی پر ذرا برابر بھی ظلم نہیں کیا جائے گا. ایمان والوں کا اس کے معاملات اللہ البتہ ہوں گے, لہذا تم کسی مقررہ مدت کے لیے ادھار کا لین دین کرو تو اسے لکھ لو, اور چاہیے کہ اس کو تمہارے درمیان کوئی لکھنے والا, انصاف کرنے والا لکھے. یعنی اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں 1000 بھی اگر آپ کسی کو دے رہے ہیں تو بجائے اس کے کہ دلوں میں نفرت پیدا ہو کہ تم نے تو مجھے دیا تھا, مانگنے بھی آ گئے ہو اتنا, تو وہ اس ڈاکیومنٹ کو لکھ لیا کر, تاکہ تمہیں کسی قسم کی نہ تمہیں غلط فہمی ہو نہ لینے والے کو غلط فہمی ہو. چاہیے کہ اس کو تمہارے درمیان کو لکھنے والا انصاف کے ساتھ لکھے, یعنی جو لکھنا جانتا ہے وہ لکھے, اور جسے لکھنا آتا ہے وہ لکھنے سے انکار نہ کرے, بلکہ اللہ نے اسے سکھایا ہے وہ بھی دوسروں کے لیے لکھ دے. اور یہ دستاویز اسے لکھوانی چاہیے جس نے قرض لوٹانا ہے, وہ لکھوائے, وہ ڈکٹیٹ کروائے. اور اللہ اپنے پروردگار سے ڈرو, اس میں کوئی کمی نہ کرو. پھر اگر وہ شخص جس پر حق عائد ہوتا ہے نادان یا ضعیف ہو, لکھوا نہ سکتا ہو, تو اس کے ولی کو چاہیے کہ وہ انصاف کے ساتھ لکھوا دے, اور تم اس پر اپنے مردوں میں 2 مردوں کو گواہ بنا لو. لیکن اگر 2 مرد نہ ملے تو پھر 1 مرد اور 2 عورتیں تمہارے پسندیدہ گواہوں میں سے ہوں. وہ عورتیں اس لیے کہ اگر ایک الجھے تو دوسری اس کو یاد دلائے. غور کیجیے, ہمارے ہاں یہ کہا جاتا ہے کہ عورت چونکہ مرد کی نسبت کم حیثیت ہے اس لیے عورت کی گواہی بھی عادی ہے. یہ ہم کہہ رہے ہیں, اللہ تعالیٰ نہیں کہہ رہے. اس بات کو غور سے سنیے. اللہ تعالیٰ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ کورٹ کچہری کے معاملات میں عورت کو نہ گھسیٹو. اصل جو مقصد ہے وہ یہ ہے کہ جو ڈاکیومنٹ والے معاملات ہیں جس کو تم نے عدالت میں, کچہری میں, بازار میں, مردوں میں زیادہ میجورٹی میں تم کو جانا پڑے, تو اس میں عورتوں کو نہ گھسیٹو. یہ مثال کے طور پر آپ لوگ جو کہتے ہیں تو وہ یہ سوال کیوں نہیں کرتے کہ جی ہاں نکاح ہو رہا ہے تو آؤ عورت سے سائن کرا لیتے ہیں. کبھی آج تک یہ ہوا؟ آج اتنی پڑھی لکھی دنیا کے اندر بھی میں یہ سوال کرتی ہوں سب سے کہ آپ یہ کیوں نہیں کرتے کہ ایک مرد اور ایک عورت کو بلا لو؟ کوئی نہیں بلائے گا. کاروباری دفتری معاملات میں بھی ہمیشہ مرد کو ہی پریفر کیا جاتا ہے کہ وہ آئے,
کیونکہ یہ تو لوگوں کی نیچر ہے، اور لیکن اللہ بھی چاہتے ہیں کہ خاتون کو پریشان نہ کیا جائے۔ مجھے اندازہ ہے کہ جن خواتین کو جانا پڑتا ہے کسی وجہ سے، ان کے لیے وہ ماحول کتنا تکلیف دہ پریشان ہوتا ہے۔ تو اللہ کہتے ہیں کہ اس طرح کی گواہی میں عورتوں کو ڈالو ہی نہ، بہتر ہے کہ تم 2 مردوں کو گواہی کے طور پر لے لو۔ لیکن اگر تمہیں ایماندار 2 مرد نہیں مل رہے یا کسی بھی وجہ سے نہیں مل رہے، تو 1 مرد اور 1 عورت کو لو، اور دوسری عورت کو اس لیے ساتھ لو کہ اگر وہ خاتون پریشان ہو رہی ہے، گھبرا رہی ہے، پزل ہو رہی ہے، اب بات کرتے کرتے گھبراہٹ کی وجہ سے اس کو اصل بات یاد نہیں رہ رہی، تو دوسری عورت اس کا سہارا بنے۔ لفظ پہ غور کیجئے، اللہ تعالیٰ نے کہا اپنی پسندیدہ لوگوں میں سے 2 کو لو، اگر 2 مرد نہیں تو پھر 1 مرد اور 1 عورت ہی ہوگی، مگر دوسری عورت اس کے لیے ہوگی کہ ان تذل احداہما فتذکر احداہما اخری۔ اگر ایک گھبرا رہی ہے، بھول رہی ہے، پریشان ہو رہی ہے، تو دوسری خاتون اس کا سہارا بنے اور اس کے لیے تسلی کا باعث بنے۔ یہ اللہ نے کہا، ورنہ اللہ تعالیٰ یہ بات کہہ سکتے تھے کہ بھئی 2 ہی عورتیں جو ہیں وہ گواہی دیں۔ اب اس چیز کو ثابت کرنے کے لیے ہم یہ بات کہتے ہیں کہ اگر کوئی انسیڈنٹ ہوتا ہے، کوئی واقعہ ہوتا ہے، کوئی چوری ہوتی ہے، کوئی ریپ ہوتا ہے، کوئی قتل ہوتا ہے، تو جتنی ویلیو جو ایک عورت بہت سمجھدار ہے، ٹھیک ہے، بہت سمجھدار ہے، ایک مرد اس کے مقابلے میں اتنا سمجھدار نہیں۔ ایسا ہوتا نا، ہم بہت سارے مرد بڑے سمجھدار ہوتے ہیں، بہت سارے اتنی سمجھدار نہیں ہوتے۔ تو آپ کا جج جس کی گواہی کو زیادہ بہتر سمجھے قبول کرے، آپ کا جج، ایک عورت اپنے سٹیٹمنٹ میں بالکل کلیئر ہے، میں نے یہ دیکھا واقعہ ہوتے ہوئے، یہ ایکسیڈنٹ ایسے ہوا، یہ فلاں کی وفات ایسے ہوئی، اگر جج ایک خاتون کے سٹیٹمنٹ پہ مطمئن ہے تو وہ خاتون کی گواہی کو قبول کر لے گا، مرد کو رد کر دے گا۔ تو کسی انسیڈنٹ کے حوالے سے دیکھیے کہ قرآن مجید میں اس طرح کا کوئی ذکر نہیں، صرف ڈاکیومنٹ کا ذکر ہے کہ جہاں ڈاکیومنٹ کو سائن کرنے کی بات ہے، جو ہے کسی کورٹ کچہری میں جانے کی بات ہے، تو بہتر ہے کہ خواتین کو ان معاملات میں نہ گھسیٹو، ٹھیک ہے، ایک عجیب طرح کا ماحول ہوتا ہے۔ لیکن اگر انسیڈنٹ ہوا ہے تو پھر اگر مرد صحیح بیان دے رہا ہے اور ایک عورت صحیح بیان دے رہی ہے تو دونوں کی ویلیو یکساں ہے۔ یہ ہمارے ہاں بڑی غلط فہمی پائی جاتی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے کہا کہ گواہوں کو جب بلایا جائے تو وہ انکار نہ کریں، اور معاملہ چھوٹا ہو یا بڑا ہو تم لکھ لیا کرو، سستی نہ کیا کرو۔ اللہ کے نزدیک یہ طریقہ زیادہ مبنی بر انصاف ہے، گواہی کو زیادہ درست رکھنے والا ہے، اس سے تمہارے شبوں میں پڑنے کا امکان کم ہو جاتا ہے۔ ہاں اگر لین دین ڈائریکٹ ہو، ادھر پیسے دیے ادھر چیز لے لی، تو تب لکھنے کی ضرورت نہیں۔ سودا کرتے وقت بھی گواہ بنا لیا کرو، متنبع رہو کہ لکھنے والے یا گواہی دینے والے کو کوئی نقصان نہ پہنچائے۔ یعنی آپ یہ کہیں کہ جس نے قرض دینا ہے وہ گواہ کو جو گواہ تھا اب وہ دینا نہیں چاہ رہا، اس کی نیت بدل گئی ہے، تو وہ گواہ کو نقصان نہ پہنچائے۔ تم اگر ایسا کرو گے تو اللہ کے نزدیک بڑے گناہ گار ٹھہرو گے، اور اللہ سے ڈرتے رہو، اور اس بات کو سمجھو کہ اللہ تمہیں تعلیم دے رہا ہے، اللہ ہر چیز سے واقف ہے۔ اور اگر سفر میں ہو اور تمہیں کوئی لکھنے والا نہ ملے تو قرض کا معاملہ رہن کرا سکتے ہو، یعنی اپنی کوئی چیز دے کر، اجنبی ماحول میں ہو، اجنبی جگہ پر ہو، تمہیں کوئی مل نہیں رہا کہ تم پہ ٹرسٹ کر کے تم کو قرضہ دے، اپنی کوئی چیز اس کے پاس رکھوا دو اور قرض لے لو۔ اور جو ہی اعتماد کی اب اللہ تعالیٰ رہن کو پسند نہیں کرتے مسلمان کمیونٹی میں، کہ کوئی بندہ اپنی چیز رکھ کر پیسے لے، وہ پسند نہیں کرتے۔ لیکن یہ کہتے ہیں کہ ضرورت کے وقت تم ایسا کر سکتے ہو، جب کوئی ایسی جگہ پر ہو جہاں تم کسی کو نہیں جانتے اور وہ تم کو نہیں جانتے، تو اپنی رہن رکھوا سکتے ہو، جب پیسے واپس کر دو تو اپنی چیز واپس لے لو۔ اللہ سے ڈرتے رہو، اس معاملے پر گواہی کرا لیا کرو، اور گواہی جس صورت میں بھی ہو اس کو ہرگز نہ چھپایا کرو، اور گواہی کو جھوٹا ثابت کرنے کی کوشش نہ کیا کرو۔ یاد رکھو جو گواہی کو چھپائے گا اس کا دل گناہ گار ہے، اور یاد رکھو کہ جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اسے جانتا ہے۔ زمین و آسمان میں جو کچھ ہے سب اللہ کا ہے، اس لیے تم بھی ہے بنی اسرائیل اس دن اس کی طرف لوٹائے جاؤ گے، اور جو کچھ تمہارے دلوں میں ہے اسے ظاہر کرو یا چھپاؤ، اللہ اس کا حساب تم سے لے گا، پھر جس کو چاہے گا اپنے قانون کے مطابق بخش دے گا،
اور جس کو چاہے گا سزا دے گا. اللہ ہر چیز پر. اے بنی اسرائیل کے لوگوں تم نہیں مانتے تو اس کا نتیجہ بھی تمہیں دیکھنا پڑے گا. ہمارے پیغمبر نے تو اس چیز کو مان لیا جو اس کے پروردگار کی طرف سے اس پر نازل کی گئی, اور اس کے ماننے والوں نے بھی. یہ سب اللہ پر ایمان لے کر آئے, فرشتوں, اس کی کتابوں, اس کے مومنوں پر. یہ اب اللہ مسلمانوں کو کہہ رہا ہے کہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے کر آئے ہیں, مومنوں کا یقین کر رہے ہیں, اللہ, فرشتوں, کتابوں, رسولوں سب پر ایمان لے کر آئے ہیں. اور اے بنی اسرائیل, تمہاری طرح میرے نیک بندے, مومن بندے یہ بات نہیں کہتے کہ ہمارا نبی اصل نبی تھا, تمہارا نبی کی کوئی حیثیت نہیں. وہ یہ کہتے ہیں لا نفرق بین احد من رسلہ, ہم خدا کے رسولوں میں کوئی فرق نہیں کرتے. مومن اللہ سے کہتے ہیں ہم نے سنا اور اطاعت کی. یاد کیجئے یہودی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں کہتے تھے سمینا و اسانا, اے محمد ہم نے سنا اور تیری نافرمانی کی. لیکن مومن کیا کہتے ہیں, سمینا و اطاعنا, ہم نے سنا اور ہم نے اطاعت کی, اللہ کی بھی اور اللہ کے نبی کی بھی. تو تمہارے لیے اے پروردگار, وہ کہتے ہیں کہ ہماری بخشش کر دے اور ہمیں تیری طرف ہی لوٹ کر آنا ہے. اللہ شریعت کے معاملے میں کسی مسلمان امت پر اللہ تعالیٰ نے ان کی ہمت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالا. میں نے آپ سے کہا تھا لا یکلف نفس الا وسعها کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اللہ دنیا کی کسی بیماری, تکلیف میں ہمیں ہماری ہمت سے زیادہ نہیں ڈالتا, بلکہ یہ شرع معاملات ہے, یہ دین کے معاملات ہیں. اسی کانٹیکسٹ میں بات ہو رہی ہے کہ مسلمانوں, پہلی امتوں پر جو اللہ تعالیٰ نے کچھ سختی کی تھی, ان کی نافرمانی کی وجہ سے سختی اللہ تعالیٰ نے نہیں ڈالی. جو کوئی ایسا کرے گا ویسا ہی اس کو اجر ملے گا. اور مومنوں کی دعا ہے ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا, اے پروردگار اگر ہم سے دین کے معاملات میں کوئی غلطی ہو جائے یا ہم بھول جائیں تو یا اللہ ہمارا مواخذہ نہ کرنا. یا اللہ ہمارے کندھوں پر آزمائش کا بوجھ نہ ڈالنا جس طرح کا آپ نے ان لوگوں پر ڈالا جو ہم سے پہلے تھے. اے پروردگار ہم پر ایسا چیز نہ ڈالنا جس کی استطاعت ہم نہ رکھتے ہوں. یا اللہ تو ہم کو معاف کر دینا, ہمارے گناہوں کو معاف کر دینا, ہم پر رحم کرنا. اے پروردگار تو ہی ہمارا آقا ہے, چنانچہ کافروں کے مقابلے میں ہماری مدد کر. یہ اللہ تعالیٰ نے سسپینڈ کر دیا بنی اسرائیل کو اور یہ اعلان کر دیا کہ اب اسماعیل کی اولاد, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد, اس امت, اس منصب پر فائز کر دی گئی ہے. تو اے مومنوں, تمہارے ایمان کے لیے یہ بیسک چیزیں ہیں جو تم نے عمل کرنا ہے. تم نے سارے نبیوں کو ماننا ہے, سارے فرشتوں کو ماننا ہے, ساری کتابوں کو ماننا ہے, سارے رسولوں کو ماننا ہے, کسی میں فرق نہیں کرنا. اور جب اللہ کا کوئی رسول تمہیں کوئی حکم سنائے تو کہنا ہم نے سنا اور اطاعت کی, اے رب ہم تیری بخشش چاہتے ہیں, تیری طرف ہی لوٹ. یہ مومنوں کا عمل بھی ہونا چاہیے, ان کی دعا بھی ہونی چاہیے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین. آج میں نے تھوڑا سا ٹائم زیادہ لے لیا کیونکہ مجھے لگ رہا تھا کہ سورہ بقرہ کچھ زیادہ ہی ہو رہی ہے, تو وہ پھر میں نے چاہا کہ آج انشاءاللہ اس کو کر دیا جائے. لیکن جتنی بھی وضاحت طلب چیزیں تھی وہ میں نے کر دی. تو اب کوئی دعا, کوئی سوال ہے تو کیجیے, ورنہ پھر دعا کر لیں. جی ہے کوئی سوال؟ نہیں ہے, ساری وضاحت ہو گئی. نہیں کوکب, میرا سوال ایک ہے. جی جی کوکب, کل میری اپنی فرینڈ سے بات ہو رہی تھی, تو یہی صدقہ, خیرات اور زکوٰۃ, میں ان سے یہ کہی تھی یہ سب چیریٹی ہے, ہم ہر کسی کو دے سکتے ہیں جو بھی مستحق ہے, بے شک وہ مسلم ہو یا غیر مسلم ہو, جو بھی ہے. ہم کسی سے پوچھ کے نہیں دیتے کہ کوئی مسافر ہے تو کہ تم مسلمان ہو, کہ تم کرسچن ہو, کہ کیا ہے. تو انہوں نے مجھ سے بحث کی کہ نہیں, صدقہ اور خیرات تو الگ ہے اور زکوٰۃ چیز الگ ہے. آپ کے دلیل لے کر آؤ, یہ الگ الگ چیزیں, اس کی دلیل لے کر آؤ. قرآن مجید تو بالکل واضح ہے, وہ سٹارٹ ہی یہی کرتا ہے, والدین سے سٹارٹ کرتا ہے. والدین, بہن بھائی, رشتے دار, پھر سوسائٹی, پھر مسافر. تو نہیں, اب جو مجھے آپ کا صرف تعلق آگے بڑھتا جائے گا, آپ بالکل کی جو چیریٹی ہے وہ قرآن میں تو ہے, ہم آیتیں پیش کر سکتے ہیں,
لیکن इनके पास क्या दलील है ये बताएं। ये मैंने उनसे वही कहा था, वही मैंने बात मैं कहती हूँ कि दीन के मामले में हर इंसान जिसने कभी एक आयत को भी नहीं समझा होगा वो सबसे बड़ा स्कॉलर बन जाए। हमारा ये मामला। बुशरा वो ये आपने कह भी हाथ खड़ा जी जी वो जी ये हुमा। जी वो ये कह रही थी कि क्या कहते हैं, जो वो है ज़कात जो है वो हमारी सेविंग पे होती है, बचे हुए पे ना। जो मालदार होगा वो ज़कात देगा, सदका तो हर कोई दे सकता है, खैरात भी हर कोई दे सकता है। तो आप ये तीनों चीजें एक साथ क्यों कर रही हैं? सदका, नहीं ज़कात, मतलब खैरात। जो है ज़कात ज़कात इज डिफरेंट। ज़कात आएगा तो सदके ही की कैटेगरी में, अभी आपने पढ़ा है। तो हाँ ज़कात जो है वो अलग से होती है सेविंग पर 1 साल की। और जी जैसे मिसाल के तौर पर उशर है। अब उशर किस तरह एप्लीकेशन होगी, अगर किसी के 10 दिन के बाद, अब जैसे बाहर के मुल्कों में 15 दिन के बाद सैलरी दे दी जाती है। अमेरिका में मेरा बेटा बता रहे कि 15 दिन के बाद उनका रूल है कि 15 दिन के बाद सैलरी दे दी जाती है, महीने का इंतजार। अब जिस बंदे के पास 15 दिन के बाद सैलरी आएगी वो 15 दिन के बाद उशर देगा। जिसके पास महीने के बाद आएगी वो महीने के बाद उशर देगा। जिसके बाद 6 महीने के बाद आएगी। तो ये इस तरह से है। तो तमाम चीजें देखिए, अल्लाह ने जो आपको रिस्क दिया है उसमें कोई गंदे होने का सवाल नहीं। अल्लाह का जो मंशा है वो ये है, कैला यकूना दूलतन बैनल अगनिया, के दौलत चंद हाथों में इकट्ठी ना हो जाए। अगर आप ये कहते हैं कि ज़कात डिफरेंट है तो फिर अब बात ये है कि फिर टैक्स भी ना दें, हुकूमत को आप टैक्स भी ना दें। टैक्स भी तो साल के बाद ही देते हैं। और जो आप टैक्स देते हैं वो सोसाइटी के गरीबों के लिए भी इस्तेमाल होता है, अमीरों के लिए भी इस्तेमाल होता है, सड़कें भी बनाई जाती हैं, और हर वो काम जो पब्लिक की फेवर में होता है वो किया जाता है। तो फिर आप ये भी कह दें कि टैक्स से हमारी हुकूमत जो कुछ करेगी वो भी हम नहीं दे सकते अपने लोगों को। तो ज़कात या जो भी चैरिटी है वो अल्लाह ताला ने, देखिए आपको ये कहा अल्लाह ताला ने कि जो ज़कात देता है और नमाज पढ़ता है फ़खल्लु सबीलहुम, तुम उनसे मज़ीद कोई डिमांड ना करो। उसके अलावा ये भी कह दिया कि अगर सूरत हाल इमरजेंसी की आ जाए, जिहाद आ जाए, जंग आ जाए, तो जो कुछ बचा हुआ है सारा खर्च कर। ठीक है ना। अब ये मुख्तलिफ तरह की चैरिटी ही हो गई ना। आपने जो जिहाद के मौका पर किया उसका खाना एक अमीर शख्स भी खा रहा है, एक गरीब भी खा रहा है, वो भी सदका और खैरात ही है अगर आम दिनों में। तो फिर इसका मतलब है कि आप लोगों के दरमियान कैसे फर्क करेंगे। तो दीन को उलझाना नहीं चाहिए, हम दीन को बहुत उलझा देते हैं। और हमारा यही वजह है कि जो दूसरे ममालिक गैर मुस्लिम है उनके नजदीक हम कोई आइडियल कौम नहीं है, क्योंकि हमारे लिए हमारा दीन खुद ही वाज़ेह नहीं है, हमें खुद ही पता नहीं है कि कहाँ क्या चीज़ है। तो सदका एक टाइटल है जिसके तहत हर तरह की चैरिटी आती है, आप जब वो जिस मौका पर भी करें। और उनको ये खोल कर दिखाइए कि अल्लाह ताला ने जहाँ इंफाक की बात की है तो सबसे पहले माँ बाप का जिक्र किया है, फिर उसके बाद बहन भाइयों का जिक्र किया है, फिर उसके बाद सोसाइटी का जिक्र किया, फिर उसके बाद पूरे मुल्क और पूरी दुनिया का जिक्र किया। जी बुशरा, बुशरा आप क्या कहना चाह हाँ रही हैं? जी। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी कौकब, मैं ये पूछना चाह रही थी कि आजकल ना ये जितनी कोई किसी के पास थोड़ी सी अमाउंट होती है, जिस तरह समझे 20 लाख रुपए है या 30 लाख रुपए है, वो लोग बैंक में रखवा देते हैं। तो जिस तरह ये होता है ना कि ये ओल्ड एज जब हो जाती है, लोगों के पास जो इन्वेस्टमेंट होती है, तो वो या तो ये नेशनल सेविंग सेंटर है बना हुआ, इसमें रखवा देती हैं जी कि इससे जो हमें प्रॉफिट आएगा तो हम उससे अपना घर का खर्चा वगैरह चलाएंगे। तो ये हम्म। क्या मतलब ये सूद में शुमार होता है? देखिए पहले जो बैंक की सूरत हाल थी तो बैंक वाकई में सूद देता था। ठीक है, बैंक वाकई में सूद देता था लोगों को। और उस सूरत में ये था कि कुरान मजीद खुद ये बात कहता है कि अगर कोई मजबूरी की सूरत हाल हो, आपके पास कोई दूसरा ऑप्शन ना हो, तो मजबूरी के तौर पर, क्योंकि हमारा इस वक्त पूरा सिस्टम सूद पर खड़ा है, बल्कि पूरी दुनिया का सिस्टम। तो जो लोग तो वेल ऑफ हैं, खाते पीते हैं, वो ना लें।
وہ اگر لے لیں اور باقی پھر وہ ان کو دے دیں، اپنے غریب طبقے کو دے دیں، ان میں تقسیم کر دیں۔ جو جیسے آپ نے پینشنر کی بات کی ہے، یہ کہا کہ بس اتنی ہی اماؤنٹ ہے ہمارے پاس، تو اگر تو کوئی اور آپشن نہیں تو پھر اللہ معاف کرنے والا ہے، کیونکہ ظاہر بات ہے کہ ایک پینشنر جو ہے وہ اگر یہ رقم کو خرچ کر دے گا تو باقی ٹائم کیسے گزارے گا؟ تو پینشنر، بیوہ خواتین جن کے لیے کوئی اور سورس نہیں، تو وہ کراہت کے ساتھ کو لے سکتے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے خود اس چیز کو مینشن کیا ہے کہ تم پر فلاں فلاں چیز حرام ہے، لیکن اگر مجبوری کی وجہ سے لینا پڑ جائے، کسی انتہائی مجبوری کی وجہ سے، تو اللہ معاف کرنے والا، اللہ درگزر کرنے والا۔ اب آج کل کے حالات میں میں آپ لوگوں کو بتانا یہ چاہتی ہوں کہ ہمارے جو بینکس ہیں، بڑے اچھے بینکس ہیں، انہوں نے انویسٹمنٹ کی آپشن نکالی۔ تو آپ جو بڑے بڑے ادارے اور کمپنیاں ہوتی ہیں، آپ ان کو دے دیتے ہیں کہ جی ہمارے اس پیسے کو انویسٹ کر دیں، جیسے کہ مثال کے طور پر مسلم کمرشل بینک ہے، آپ ان کے پاس جائیں گے تو وہ آپ ان سے کہیں گے کہ میں سود تو نہیں لینا چاہ رہی، لیکن میں ان پیسوں کو انویسٹ کرنا چاہ رہی، تو وہ کسی نہ کسی کمپنی کے ساتھ آپ کی انویسٹمنٹ کرا دیں گے، اور پھر وہ تو جب آپ انویسٹمنٹ کی نیت سے کسی کو دیتے ہیں تو وہ سود نہیں ہوتا، لیکن جب آپ کسی کو قرض دیتے ہیں تو پھر اس پر پروفٹ جو ہے وہ سود ہوتا ہے۔ تو یہ آپ یا جہاں جہاں آپ نے پیسے جمع کرائے ہوئے ہیں ان سے یہ بات کہیں کہ ہم اس رقم کو انویسٹ کرنا چاہ رہے ہیں۔ اب آگے سے ان کا کیا عمل ہے یہ وہ اللہ کو جواب دیں گے، لیکن آپ کے کندھوں پر کوئی بوجھ نہیں ہوگا۔ سب تو یہی کہتے ہیں کہ یہ سود ہی دیتے ہیں، مطلب جس طرح یہ جو نیشنل سیونگ سینٹر والے ہیں یہ سود ہی دیتے ہیں، مطلب آپ نے اگر 20 لاکھ یا 30 لاکھ جمع کروایا ہے تو آپ کو ہر میں مہینے نے آپ کو یہ مطلب بتایا کہ آپ دوبارہ، یہ پرانی بات ہے، اب آپ دوبارہ جائیں گے نا تو ان کے پاس کافی آپشنز ہیں۔ جیسے ہمارے بہت سارے بینک یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم اسلامی بینکنگ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، اسلامی بینک، اگرچہ ان کا پروفٹ تھوڑا کم ہوتا ہے لیکن وہ کہتے ہیں کہ ہم اسلامی بینکنگ کر رہے ہیں، جیسے میزان ہے، اور بلا سود بینکاری بھی ہوتی الائٹ ہے۔ والوں نے بھی یہ لکھا ہوا ہے کہ اسلامی بینکنگ، اور جو الائٹ والے ہیں ان کے بارے میں تو خیر میں خود گواہی دے سکتی ہوں کہ دے آر ویری آنےسٹ، کیونکہ میرا ان کے ساتھ فیملی ریلیشن شپ ہے، بہت بااصول لوگ ہیں، بہت چیریٹی کرنے والے ہیں، اور جو بات کہتے ہیں وہی کرتے ہیں۔ کون سا بینک؟ الائٹ بینک ہے، اسی طریقے سے اچھا، میزان بینک ہے، تو یہ کہتے ہیں کہ ہم اسلامی بینکنگ کرتے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ ان کا پروفٹ ریشو کم ہو، لیکن وہ یہ دعویٰ کرتے ہیں، اور الائٹ والے مجھے پتا ہے جو کہتے ہیں وہی کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کے دوسرے اداروں میں ہے، اور ایک اور میں اپنے تجربے کے بعد آپ کو یہ بتانا چاہتی ہوں، کبھی بھی کسی ایک شخص کے مال میں اپنا پیسہ انویسٹ نہ کریں، کبھی، یعنی آپ یہ کہ میرے دوست کی ہے کمپنی یا کچھ ہے تو میں اس کو دے دیتی ہوں، کبھی بھی نہ کریں۔ انفرادی طور پر کسی شخص کے کاروبار میں اگر آپ ڈالیں گے تو وہ پیسہ کبھی نہیں ملتا، وہ ڈوب جاتا ہے، وہ اس کے بندے کی مجبوری ہے یا کیا ہے یا نیت اکثر ہے۔ لوگوں کے اسی طرح ڈوبے ہیں، اکثر لوگوں کسی کے بڑی ڈوبے ہیں، ہاں بڑی جی۔ کمپنی میں کریں، کسی بڑی کمپنی میں کریں، ٹھیک ہے، اور ان کے پاس جا لیکن کے کوکب اس طرح ہے کہ دیکھیں سارے بینک تو پروفٹ دیتے ہیں، تو ظاہر ہے سب بینکوں میں کتنے لوگوں کے اکاؤنٹس کھلے ہوئے ہوں گے، تو انویسٹمنٹ وہ بینک تو کہیں نہ کہیں انویسٹ کر ہی رہا ہوگا نا ہمارا پیسہ۔ نہیں، بینک ہو سکتا ہے لوگوں کو قرض دے رہا ہو، کیونکہ اس نے بھی تو پروفٹ لینا ہے نا، تو یہ آپ ان کو یہ کہہ دیں کہ جی ہمیں سود نہیں چاہیے، ہمیں جو ہے انویسٹمنٹ چاہیے، کہ اگر جو کوئی کما رہا ہے تو اس کے پروفٹ میں وہ اتنا پروفٹ ہمیں بھی دے دیا کرے، کم و بیش اتنا بھی ہو۔ تو یہ ایک سیف چیز ہے جو کہ آپ کو اس ٹینشن سے بھی پاک رکھے گی کہ آپ سود نہیں کھا رہے۔ لیکن اگر بالفرض اب تو پاکستان میں مجھے لگ رہا ہے بہترین ادارے ہیں وہ اس بات پہ سوچ رہے ہیں، لیکن اگر کوئی ایسی صورتحال ہے کہ کچھ اور نہیں ہے تو سود ہی لینا پڑ رہا ہے اگر، تو ظاہر ہے کہ اس طرح کی صورتحال میں پھر اللہ تعالیٰ معاف کر دے گا۔ کیونکہ اکثر لوگوں کے نا پیسے ڈوب گئے ہیں، اسی طرح انہوں نے انویسٹ کیے تھے، ان کے ڈوب گئے، سارے کے سارے پیسے چلے گئے، ایک بندے کے اس لیے ساتھ لوگ نہ ڈرتے ہیں کریں، کہ وہاں جیسے پہ ایک بندہ ہاں مل آنر ہے، ایک بندہ اس کا کاروبار آپ نے دیکھا، اچھا آپ نے کہا کہ یہ لو میرے 1 کروڑ 2 کروڑ، وہ کبھی نہ کرے۔ میں نے 3 جگہ آزمایا، تینوں جگہ پیسے ڈوب جاتے،
آپ کسی بڑے ادارے میں کریں، جو حکومت کے بڑے ادارے ہیں یا جیسے آپ کے بینک وغیرہ ہیں، یہ وہ نیشنل آپ سیونگ سینٹر ہے، مطلب اس میں کافی لوگوں نے اولڈ مطلب جتنے ہوتے ہیں نا مطلب بوڑھے لوگ انہوں نے انویسٹ کیے ہوتے ہیں پیسے سارے جو ہر مہینے لیتے ہیں وہ پیسے۔ اگر ان کے 20-25 لاکھ ڈوب جائیں تو وہ تو بےچارے ہارٹ اٹیک سے مر وہ جائیں تو گے نا۔ بےچارے چلیں گے، ہاں وہی نا، جن کی جمع پونجی زندگی کی بہرحال آپ یہی ہے۔ لوگ نکلے، ہاں۔ باہر نکلے، بہت سارے ادارے ایسے ہیں کہ جہاں پر وہ کہتے ہیں کہ جی میں نے تو ان سے قسم دلا کے یہ بات کہی کہ دیکھیے اگر یہ کسی معاملے میں نے ان سے کہا کہ اگر آپ سود دیں گے تو یہ وبال آپ کے کندھوں پر ہوگا، کیونکہ ہم آپ سے پہلے انکوائری کر رہے ہیں کہ آپ انویسٹمنٹ کر رہے ہیں، آپ قرض نہیں دے رہے، ہمارے پیسوں کو قرض دے کر اس کو پروفٹ نہیں دیں گے۔ تو بہت ہی باریک سی لائن ہے دونوں کے درمیان، آپ انویسٹمنٹ کر رہے ہیں یا آپ قرض دے رہے ہیں۔ آپ نے کہنا ہم قرض نہیں دے رہے، ہم انویسٹمنٹ چاہتے ہیں، تو اب ایسی آپشن ہے، ٹھیک ہے، ایسی اچھا۔ آپشن ہیں۔ اور میں نے جیسے کہ اس کی بات کی ہے، یہ بات تو میں گارنٹی کے ساتھ آپ کو کہہ سکتی ہوں کہ یہ لوگ جھوٹ نہیں بولتے، بالکل بھی جھوٹ نہیں بولتے۔ ہمارا فیملی ریلیشن شپ ہے، بلکہ میرے گھر آنا بھی ہے انہوں نے، تو یہ ان کا ہے، میں ان کو پروموٹ نہیں کری، خدا گواہ ہے میں نے آپ کو قرآن پڑھایا، میں نے کبھی بھی اس کا ذکر نہیں کیا، میں آپ کو صرف وہ بات بتا رہی ہوں جو میں آپ کی آسانی کے لیے، ورنہ آپ کسی بھی بینک کے پاس جا کر آپ یہ بات کہہ سکتے ہیں، جیسے مسلم کمرشل بینک ہے، یہ بھی اسلامک بینکنگ کا دعویٰ کرتے ہیں، میزان بینک ہے یہ بھی کرتے ہیں۔ اب وہ کہتے ہیں کہ جی ہم اسلامی بینکنگ کر رہے ہیں، انہوں نے اپنے بورڈ پہ لکھا ہوتا ہے، اگر جھوٹ بول رہے ہیں تو خدا ان کو پکڑے گا، ہمیں نہیں پکڑے گا۔ جی سمیرا، وہ بس کہتے ہیں نا پی ایل ایس نا، پروفٹ لاس شیئرنگ آپ کے ساتھ ہے، وہ لکھ دیں کہ آپ نے وہ والا لینا جی ہے۔ بلا جی ایک سیکنڈ میں جواب دے کے پھر آتی ہوں آپ کو۔ ہے کیا جی کیا کہہ رہے ہیں بیلا، کیا کہہ رہی؟ ہاں جی، ڈبل ٹرپل شیئر ہو گئے تو میرا تو خیال ہے کہ اس طرح کا جو شیئر کرنا ہے وہ تو پھر ایک جوا ٹائپ ہو جائے گا، بیٹھے بیٹھے۔ ہاں، یعنی سڈن دولت آنا جو ہے، ایک دم سے دولت آنا جو ہے، وہ تو صحیح نہیں ہے نا، آپ کا جو جی اگر آپ ریگولر بنیاد پر یہ کر رہے ہیں تو اس میں تو جوا سمجھا جائے گا نا، کہ آپ نے اپنا پیسہ لگایا اور اس پہ ڈبل ٹرپل کبھی مل گیا کبھی لاس ہو گیا، بالکل کچھ نہ ملا، تو یہ جوئے کی ایک صورت ہوتی ہے نا۔ کیوں جی، جوئے میں ہوتا کیا ہے کہ آپ رقم لگاتے ہیں اور ایک ہی دم آپ کے پاس کئی گنا بڑھ جاتی ہے، اور کسی وقت یہ ہوتا ہے کہ سارا ہی لاس ہو جاتا ہے، تو جوئے کی ڈیفینیشن یہی تو ہے، جوئے کی ڈیفینیشن یہی ہے نا کہ کسی وقت بیٹھے بیٹھے اچانک آپ نے سارے پیسے لے لیے اور کسی وقت سارا کچھ نقصان ہو گیا، گھر بھی بک گیا، برتن بھی بک گئے، جیولری بھی بک گئی، تو اسلام اس چیز کو پسند نہیں کرتا کہ جس میں انسان کی پوزیشن اتنی گر جائے کہ وہ بالکل اپنے ہاتھوں سے اس کے پیسہ بھی باقی نہ رہے، تو اس صورتحال یہ جوا یہی ہے نا، اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس کو منع کیا۔ لیکن میں اس کو نا آپ کو اس کی ڈیٹیل کل بتاتی ہوں اچھی طرح ڈسکس کر کے۔ اچھا جی، اب کس کی باری؟ سمیرا بتائیے۔ جی السلام علیکم۔ جو آپ نے ابھی بتایا تھا نا کہ عشر جو کہ فورٹ نائٹلی ہمیں ملتا ہے، تو وہ ہمیں جب بھی ملتا ہے تو وہ ٹیکس وغیرہ سارا کچھ کٹ کر کے ملتے ہیں، لیکن ہماری ایکچوئل سیلری کچھ اور ہوتی ہے، اور جب ہمیں ملتی ہے تو وہ ٹیکس کٹ کر کے اور ملتی ہے، اور پھر جی ایٹ دی اینڈ آف دی ایئر تو میں دے دیتی ہوں اس پہ، لیکن ہمیں ساتھ ساتھ پھر دینا چاہیے۔ نہیں، وہ ایٹ دا اینڈ تو آپ زکوٰۃ دیں گی نا سال کے بعد، جی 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 جی، جو اور وہ ہے جو وہ ٹیکس تو آپ کو، آلریڈی کٹا ہوتا ہے۔ ہاں وہ تو میں نے آپ کو بتا دیا نا کہ ٹیکس کی رقم میں سے آپ اپنی زکوٰۃ کی رقم کاٹ سکتے ہیں، کیونکہ ٹیکس کا جو مقصد ہوتا ہے وہ وہی ہے جو زکوٰۃ ہے۔ تو ایک ٹیکس جیسے بہت زیادہ اماؤنٹ زکوٰۃ کی لی جاتی ہے، ٹیکس کی لی جاتی ہے 40%، 50%، 60،
تو یہ بہت زیادہ رقم ہے. تو وہ در حقیقت آپ نے زکوٰۃ ہی ادا کی ٹیکس کی صورت میں، کیونکہ جو پرپز زکوٰۃ کا ہے وہی پرپز ٹیکس کا ہے. جی، ٹھیک اور ہے، ان پیسوں پہ ہو جائے گی، اور جو اس سے ایکسٹرا ہمارے پاس ہیں وہ ہم الگ سے دیں گے اپنی زکوٰۃ. نہیں آپ الگ سے نہیں دیں گی نا سمیرا. آپ نے جب ٹیکس دے دیا تو اب آپ کو زکوٰۃ دینے کی ضرورت نہیں ہے. جی ان پیسوں پہ، لیکن جو اگر آپ کے پاس اور کوئی چیزیں ہیں، جیولری ہے، اس پہ تو ہم دیں گے. وہ تو سال کے بعد ہوگا نا، جی وہ پھر سال کے زکوٰۃ بعد، ہو جائے یس. گی. جی جی آپ بالکل. آمدنی آنے کے موقع پر آپ نے ٹیکس کٹوا دیا، ٹھیک ہے، آپ کو دینے کی اب ضرورت نہیں. سال کے بعد بھی جو آپ کی زکوٰۃ کی رقم بنے گی اگر وہ ٹیکس سے کم بن رہی ہے تو آپ کو پھر زکوٰۃ نہیں دینی پڑے گی. اس کے بارے میں نے کافی ڈیٹیل سے بتایا تھا، اور یہ بھی بتایا تھا کہ ضرورت کی کسی بھی چیز پر ٹیکس نہیں، وہ نہیں ہوتی، زکوٰۃ نہیں ہوتی. ٹیکس ضرورت کی کسی بھی چیز پر، چاہے آپ کے پاس 2 گاڑیاں ہیں اور دونوں گاڑیاں استعمال ہوتی ہیں تو اس پر زکوٰۃ نہیں ہوتی. جب جی آپ نے یہ ٹیکس تو میں دے نے بھی دیا، تھینک یو جی جزاک اللہ. کیا کہتے ہیں کوکب، یہ تو میں نے بھی حامدی صاحب کا ایک کلپ ابھی پڑھا تھا کچھ دن پہلے، تو وہ بھی یہی کہہ رہے تھے کہ ضرورت کی آپ کی چیزوں پہ زکوٰۃ نہیں ہے. تو میں نے یہ کنفرم کرنا تھا، اس ضرورت میں اگر آپ کی جولری آتی ہے تو جولری تو ہم کہتے ہیں کہ 7.5 تولے سے زیادہ اگر ہے تو اس پہ ٹیکس ہے، زکوٰۃ ہے. پرسوں ترسوں آپ نے میری کلاس نہیں اٹینڈ کی تھی؟ ہاں، نہیں میں نے کی تھی، آپ نے کہا تھا کہ ضرورت کی میں چیزوں بڑی پہ ٹیکس ڈیٹیل ہے. کے ساتھ میں نے بتایا تھا کہ استعمال کی جو چیزیں ہیں اس میں 7.5 تولے کا ذکر نہ تو نہیں کسی ہے. حدیث میں ہے ہاں نہ ہاں ہی قرآن مجید میں ہے. 7.5 حضور نے جو بات کہی ہے وہ یہ کہی ہے کہ ضرورت اور استعمال کی کسی چیز پہ بھی زکوٰۃ نہیں ہے. ایک خاتون جو ہے وہ جیسے اس نے اپنے بینک میں اپنی جیولری رکھی ہوئی ہے تو وہ کبھی شادی کے موقع پر وہ پہن لیتی ہے، کبھی دوسرا پہن لیتی ہے. تو جتنی چیزیں اس کے استعمال میں آ رہی ہیں، جتنی جولری اس کے استعمال میں آ رہی ہے اس پر زکوٰۃ نہیں ہے. دیکھیے اللہ تعالیٰ کے خوبصورت احکامات کو دیکھیے کہ وہ ایک طرف تو آپ پہ اگر کوئی کنڈیشن لگاتا ہے تو وہ بہت منیمم لگاتا ہے، اور پھر اس میں رعایتیں بھی پیدا کر دیتا ہے ساتھ میں. اس میں الاؤنس بھی بہت زیادہ دے دیتا ہے کہ ہمارے لیے کوئی چیز ایسی نہ ہو جو تکلیف کا باعث بن رہی ہو، مشکل کا باعث بن رہی ہو. بالکل. تو جولری چاہے آپ کے پاس 7.5 تولے ہے چاہے 20 تولے ہے، ان میں سے اگر آپ ساری کبھی سال میں ایک دفعہ، کبھی 2 سال میں ایک دفعہ آپ استعمال کرتی ہیں، یا آپ نے بیٹی کے لیے سنبھال کے رکھی ہے یا بیٹے کی ایجوکیشن کے لیے رکھی ہے، اس پر زکوٰۃ نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو اللہ ٹھیک. تعالیٰ ہمارے اوپر بوجھ کم ڈالتے ہیں، اور جو ہی دیکھتے ہیں کہ یہ بوجھ ہمیں پریشان کر دیتا ہے اللہ تعالیٰ اس میں الاؤنس دینا شروع کرتا ہے. ایک طرف آپ کو بہت موٹیویشن ہے، چیریٹی کرو چیریٹی کرو چیریٹی کرو، اور دوسری طرف یہ دیکھا کہ میرے لوگ کہیں ادا کرنے میں ان کو تکلیف نہ ہو. تو ایک طرف تو آپ کو یہ ہے، لیکن دوسری طرف ہر موقع پر آپ پر فرض نہیں ہے، لیکن جب جب آپ کریں گے خدا کی رضا کو پائیں گے. تو استعمال کی کسی چیز پر بھی جو اصول ہے وہ زکوٰۃ نہیں ہے. چاہے آپ کے 5 گھر ہیں جو آپ نے 5 بچوں کو دے رکھے ہیں، اب وہ استعمال ہو رہے ہیں نا، 5 بچوں کو دے دیا، اپنے استعمال ہو رہے ہیں، تو اس پر زکوٰۃ آپ کو نہیں دینی پڑے گی. جی تو پھر فائزہ، یہ کس نے ڈیسائیڈ کیا ہوا 7.5 تولے سونا اور اتنے کہ ہمارا چاندی ہو؟ جو دین ہے نا، ہمارا جو دین ہے نا، اس میں جو ہمارے فقہا ہیں یا ہمارے اسکالر ہیں، یہ ان کی رائے ہوتی ہے. یعنی جس معاملے میں جیسے حضور نے کہا کہ تم زکوٰۃ دو، اب انہوں نے یہ ہمارے اسکالر اور ہمارے فقہا جو ہیں ان کا کنسنسس ہے، اور اس میں ہوتا ہے کہ ہر امام کی اپنی رائے ہوتی ہے. امام ابو حنیفہ کی ایک اور رائے ہوگی، امام شافعی کی ایک اور رائے ہوگی، امام احمد بن حنبل کی. ہم لوگوں کو کرنا چاہیے قرآن سے مطابقت رکھتے ہوئے اور سنت سے مطابقت رکھتے، لیکن ہمارا رویہ یہ ہوتا ہے کہ ہم اپنے اماموں کی رائے کو ترجیح دیں، جبکہ ہم لوگ یہ کہتے ہیں کہ اللہ اور اللہ کے رسول کے علاوہ ہر بندہ غلطی کر سکتا ہے اور ہر بندہ وہ کر سکتا ہے. تو لہٰذا یہ ان لوگوں کی رائے ہے. اب یہ جیسے انہوں نے طے کیا نا کہ اتنے کلومیٹر تک
आप जो है इतने किलोमीटर से ज़्यादा हो जाए तो आप कसर नमाज पढ़ें। हमारी दीन की अप्रोच ये बताती है कि आप जहाँ भी डिफ़िकल्टी महसूस करें, मसला महसूस करें, आप नमाज को कसर कर लें। एक ख़ास डिस्टेंस पे जाने की ज़रूरत नहीं। और बाज़ औक़ात आप हज़ारों मील सफ़र करके भी फ्रेश रहते हैं, जैसे आप जहाज़ में गए, तो आप इतना लंबा सफ़र होने के बावजूद भी आप पूरी नमाज़ पढ़ सकते हैं। तो दीन ने आपके लिए अच्छा फ़ायज़ा जी, फ़ायज़ा बोलिए जल्दी से, टाइम बहुत हो रहा है। जी, फ़ायज़ा आप कुछ पूछना चाह रही थी? चलें, कोई नहीं। चले ठीक है, आप अपने सवालों को नोट कर लिया करें। और ये अभी जैसे मैंने काफ़ी डिटेल से ज़कात और टैक्स पे बात की थी परसों-तरसों, उसको भी सुन लें। और फिर मज़ीद कोई सवाल हो तो इंशाल्लाह हम आगे करेंगे। दुआ कर लेते हैं, आज तो बहुत ही टाइम हो गया। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदना मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। जी, जी, फ़ायदा बोलो। सॉरी खाला, वो फोन में आवाज आ रही थी मैंने ये पूछना था कि आप अभी इन्वेस्टमेंट की बात कर रही हैं, तो हम बैंक में हाँ। इन्वेस्टमेंट करें या कहीं पर भी आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो हमेशा बात प्रॉफिट की आती है, यानी जिसने भी लिया है वो काफी ज्यादा प्रॉफिट लेता है, लेकिन हर दफा इन्वेस्टमेंट में आपको प्रॉफिट तो नहीं होता ना, उसमें लॉस भी जा रहा होता है। तो वो लॉस की तो कोई ना बात करता है, और जो पैसे देने नहीं, वाला होता है वो भी कहता है इसमें आप ये एग्रीमेंट कर सकते हैं कि अगर तो प्रॉफिट होगा तो आप हमें दीजिएगा, और अगर लॉस होगा तो हम उसको बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे। तो आप हमें प्रॉफिट में हिस्सादार बना लिया करें, और अगर लॉस होगा तो फिर आप हमें इसमें शरीक ना कीजिएगा। तो उस सूरत में होता ये है कि वो आपको प्रॉफिट की शरह थोड़ी कम दे देते हैं फिर, लेकिन फिर ये मामला सेटल हो जाता है आपके एग्रीमेंट के अच्छा साथ। अच्छा, हाँ, ठीक है, यानी ये चीज एग्रीमेंट लॉस जो है वो यानी नहीं आपने आएगा बेसिकली। इन्वेस्टमेंट की है ना, अब हम्म सबसे पहली बात को समझने की कोशिश करें कि हम्म ज़कात और अपना सूद में फ़र्क ये है, कर्ज़ और इन्वेस्टमेंट में फ़र्क है। आप इन्वेस्टमेंट करें, आप उस पे आपका प्रॉफ़िट रेशो कम है, सूद में आप कर्ज़ देते हैं। सूद में आप ये कहते हैं ठीक कि है, जी हम आपको कर्ज दे रहे हैं और इसकी फिक्स इतनी अमाउंट जो है वो आपने हमको देनी है। तो कर्ज हाँ पर जो प्रॉफिट मना है, इन्वेस्टमेंट पे प्रॉफिट लेना मना नहीं है। ठीक है, चलो ये थैंक यू। बेसिक रूल आपको बहुत सारे सवालों का जवाब दे देगा, ये बेसिक रूल। तो आपने ठीक है, जहाँ पैसे जमा कराने हैं तो आप ये बात कहें कि और मैंने इसको चार्ज करना था। कर्ज पर प्रॉफिट लेना जुल्म है। देखो कि फटे, एक तोड़ बंदा के दसिया भी नहीं कि मैं तोड़ता है। बीमारी की वजह से या एजुकेशन या किसी वजह से कर्ज लेता है। अब वो पहले कर्ज की रकम उसके पास नहीं है, वो पहले उसको पैदा करेगा, फिर मजीद सूद की रकम को पैदा करेगा। तो उसके नतीजे में एक बंदा जिसने 10 रुपए लिए होते हैं, वो उसको हजारों में अदा करने होते हैं, जिसके नतीजे में वो बिल्कुल बर्बाद हो जाता है। तो कर्ज पर आपने एक आना भी नहीं लेना। उस पे अल्लाह मियां कहते हैं कि मोहलत दो, जिसने आपको कर्ज देना उसको मोहलत दो, और अगर वो ज्यादा जरूरतमंद है तो माफ कर दो, तो क्या ही बात है। कर्ज के मामले में अल्लाह ताला ये बात कहते हैं। इन्वेस्टमेंट ये है कि आपने किसी चलती हुई में अपने पैसे लगा दिए। अब जाहिर है कि आपको प्रॉफिट उतना तो नहीं मिलेगा जितना इदारे को मिल रहा है, लेकिन आपका जो वो रकम है आपकी वो जायज हो जाएगी। लेकिन कौकब ये बात सुने कि जैसे बाहर लोग हर चीज लीज पे ले लेते हैं, घर भी और गाड़ियां भी सब कुछ। तो लेकिन जो उनकी प्रिंसिपल अमाउंट होती है वो बहुत कम कटती है और बाकी लीज की इंटरेस्ट में चली जाती है। अगर किसी ने 1500 घर लीज, लिया हुआ है मैं आपको कि बताऊं, लीज इंटरेस्ट नहीं है। लीज जो है ना वो सूद नहीं है। वो नहीं है। नहीं है, वो सूद नहीं है। इसके बारे में जो है बिल्कुल क्लियर कट बात है। मैं आपको इस तरह से समझाती हूँ। गांधी साहब की बहुत सारी वीडियोस इस बारे में है। लोग सवाल पूछते हैं कि जी हमने लीज पर गाड़ी ली ली, तो वो इसकी दलील ये देते हैं कि जब आपने किसी से कोई चीज, बैंक ने आपको गाड़ी खरीद के दी है, ठीक है, तो जब आप गाड़ी, आपको एक लिटिल अमाउंट आपको देनी पड़ी, आपने गाड़ी खरीद ली है, अब आप उस गाड़ी को यूज कर रहे हैं, इस्तेमाल कर रहे हैं, घर किराए
کا جو آپ لے رہے ہیں، گھر کو آپ استعمال کر رہے ہیں، وہ خراب بھی کر سکتے ہیں، وہ ٹوٹ بھی سکتا ہے، وہ ایک رسک میں ہوتا ہے. تو وہ آپ اس کی اماؤنٹ جو آپ استعمال کر رہے ہیں، اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں، اس کا آپ رقم ادا کر رہے ہیں بینک کو. سمجھ آئیے آپ کو کہ لیز پر جب کوئی آپ چیز لیتے ہیں تو آپ اس کو استعمال بھی تو کر رہے ہیں نا. گاڑی ہے، گھر ہے، اب وہ اس استعمال میں وہ چیز نقصان بھی ہو سکتی ہے، ختم بھی ہو سکتی ہے. لہذا لیز کو وہ سمجھتے ہیں کہ لیز میں سود نہیں ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. ہاں جی، لیز اس پر آپ کوئی بھی چیز لیں گے تو آپ چونکہ اس کو استعمال کر رہے ہیں تو زیادہ اس کے استعمال کا آپ دیں گے نا، ریٹرن دیں گے آپ. بس وہ اس کا کرایہ ہو گیا ایک قسم کا، نہیں یہ کہہ سکتے ہیں. مطلب ہاں وہ چاہے گھر ہے یا چاہے آپ کی جولری ہے یا کوئی بھی چیز ہے، جب آپ اس کو استعمال کر رہے ہیں تو اس استعمال کی رقم تو آپ کو ان کو دینی پڑے گی، اور جب اس کی قیمت پوری ہو جائے گی تو وہ چیز آپ کی ہو جائے گی. جب ان کی اماؤنٹ مکمل ہو جائے گی جو انہوں نے مقرر کی ہے تو وہ چیز آپ کے پاس چلی جائے گی، وہ آپ کی ہو جائے گی جو آپ استعمال کر رہے تھے. تو یہ اس کے بہت باریک فرق ہے، لیکن اس کو سمجھ کے پھر بہت سارے مسئلے حل ہو جاتے ہیں. اچھا جی، دعا کر لیتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کا ہم ناصر ہو. اللہ تعالیٰ ہمیں اس بات کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم ہمیشہ اللہ کے دین کے مطابق عمل کریں. اللہ خیر و برکتوں سے آمین. ہمیں نوازے. اللہ تعالیٰ ہماری تکلیفوں کو دور کر دے، اور اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہماری پریشانیوں کو دور کر دے. اللہ تعالیٰ بیماروں کو شفا عطا فرما، بے روزگاروں کو رزق عطا فرما، آمین. پریشان کی پریشانی دور کر دے. اے پروردگار آمین. کائنات، میری کلاس کے اندر جتنے بھی لوگ ہیں ان پر اپنی رحمتیں نازل کر، رحمت کے فرشتوں کے ذریعے آمین. ان کی جان مال عزت کی حفاظت فرما. ہمارے والدین کے لیے ہمارے تمام نیک اعمال کو صدقہ جاریہ بنا دے. ہمارے بہن بھائی رشتہ دار آمین. احباب دنیا سے جا چکے ہیں، اے میرے پروردگار ان کے گناہوں کو اولوں سے برف سے بارش سے دھو کر یا اللہ ان کے رجسٹر کو صاف اور شفاف کر دے. یا اللہ ہماری اولادوں کو، میری اولاد سمیت آپ سب کی اولادوں کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک، دل کا سکون اور اطمینان کا باعث بنا. یا اللہ آمین. عزت کی زندگی، عزت اور وقار کی زندگی عطا فرما، اور عزت اور وقار کی موت عطا فرما.